हुआ चाहते हैं। हमारी घड़ी आज 10:30 बजा रही है। हमारे यहाँ फॉल की वजह से टाइम की चेंजेस हुई है। हिंदुस्तान में वही 9 बजे होंगे और कोपेनहेगन में इस वक्त दोपहर के 4:30 बजे चाहते हैं। एंड वी आर लाइव। रंगमंच कनाडा की मल्टी कल्चरल फखरिया पेशकश आवारगी विद दानिश में आप सबका खैर मकदम। सारी दुनिया में आबाद मेरे करम फरमाओं दोस्तों, अजीजों, शागिर्दों और फैंस को जावेद दानिश का कनेडियन आप मेरी जबीन अकीदत सलाम कहती। टोरंटो की एक अब्र आलूद सुबह है, मौसम धुआं धुआं, 9 डिग्री की मीठी खुनकी, पतझड़ के सब रंग जमीन बोस हो चुके हैं। सर्दी आया चाहती है। मुस्कुराइए कि आप घंटा भर के लिए सही जावेद दानिश के साथ होंगे। आज आपकी मुलाकात क्रिश्चियन हैंडरसन के देश डेनमार्क और लिटिल मरमेड के शहर कोपेनहेगन से में मुकीम एक मुनफरिद शायरा, संजीदा अफसाना निगार, बाशऊर सहाफ़ी, सीजन तर्जुमा निगार और माहिर तालीम से हुआ चाहती है। खुश लिबास, खुश ख्याल और खुश जमाल मोहतरमा सदफ मिर्ज़ा यूरोप की वाहिद और पहली बाकायदा सनद याफ्ता माहिर लिसानियात हैं जो सिर्फ अंग्रेज़ी, उर्दू, पंजाबी नहीं, डेनिश पर भी मुकम्मल अबूर हासिल करती हैं और ख़ासा तहकीक का काम कर चुकी हैं। आइए इनका इस्तकबाल इन्हीं के एक खूबसूरत शेर से किया जाए। मैं दुआ के हिसार में हूँ, मुझे जिंदगी अब डराती नहीं। वेलकम टू 128th एपिसोड ऑफ आवारगी विद दानिश। मोहतरमा सदफ मिर्जा साहिबा, आदाब। मिजाज गिरामी, आदाब। कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कहिए। बिल्कुल बिल्कुल मजे में। बहुत से दोस्त इंतजार में हैं कि आपसे आपकी बातचीत सुने। इससे पहले कि गुफ्त शुनीद का सिलसिला दराज हो, आइए पहले हम आपकी कुछ दिलचस्प तस्वीरें शेयर करते हैं। और जनाब ये हियर वी गो। खुश आमदीद। अरे वाह, ये जनाब ये बताइए साहब, ये जबरदस्त तस्वीर। ये आप जानते हैं ना कहाँ है मैं? मुझे लगता है गालिबन हमारी बात हुई थी। हाँ, ये हैंस क्रिश्चियन एंडरसन का गांव है जी। और ये क्योंकि दास्तान गो था आपकी तरह, हाँ, बल्कि आप उसकी तरह। मैं इसकी तरह हूँ। जी, तो मैं यहाँ गई हुई थी एक प्रोजेक्ट करने के लिए, क्योंकि इसके मैंने कहानियों के तराजुम किए हैं। और जलपरी आज भी अलामत है उस नज्म का नाम है, जो मैंने किया बहुत दफा, इसको फेसबुक पे डाला भी। तो ये उसका मुजस्सिमा है। छोटा सा एक गांव है, तकरीबन कोपेनहेगन से 2.5 घंटे लगते हैं। तो मैंने वहां बहुत दफा मैं गई और बहुत सारी चीजें इसकी मैंने लाइव भी की फेसबुक पे। तो ये कहानी निगार है हैंस क्रिश्चियन एंडरसन। हम इसे हैंस क्रिश्चियन आनासन कहते हैं। अगर आप आनासन लफ्ज कहेंगे तो आपको डेनमार्क का बच्चा बच्चा बताएगा कि आनासन कौन है और वो कब पैदा हुआ था। गुड। सहरा में आप जू। अच्छे साहब। जी, ये मेरा पहला शेरी मजमूआ कलाम है और ये डेनमार्क की तस्वीर है 2008 की। तब जनाब डॉक्टर अब्दुल्ला और उनकी अहलिया मोहतरमा डॉक्टर सुफिया साहिबा हमारे पास आई थी। ये तशरीफ फरमा है। तो ये बहुत पुरानी बात होगी। शायरी से मैंने असल में अपने सफर का आगाज किया था, मजमूए कलाम से, और फिर मैंने ज्यादा काम जो है तहकीक का करना शुरू कर दिया। अब्दुल्ला भाई हमारे बड़े अच्छे दोस्तों में हैं, बल्कि सीनियर मोस्ट अलीगेरियन है। तो मेरा भी ताल्लुक अलीगढ़ से, तो इसलिए अब्दुल्ला भाई से बड़ी दोस्ती बहुत मानते हैं। भी हमारा इजाज है डेनमार्क तशरीफ लाए थे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ये साहब ज़ौक़ को आप याद कर रही हैं। ये जो है ना, इस पे हम बात करेंगे। डॉटलेस उर्दू अल्फाबेट्स, इस पे आपने काम किया है। ये फॉरेनर्स को उर्दू पढ़ाना है, उर्दू एज फॉरेन लैंग्वेज। हाँ, तो जब आप उर्दू एज फॉरेन लैंग्वेज करते हैं तो आपको कुछ उनको नया देना है, आपने उनको इन्वॉल्व करना है, कम्युनिकेट करना है,
कन्वर्सेशनल अंदाज होना है, तो इसलिए कुछ ना कुछ फिर एज अ एजुकेशनिस्ट, एज अ लिंग्विस्ट में ढूंढना था। तो ये उन दिनों की याद है, 1996-97। गुड। अच्छा, बालां दा इकबाल पंजाबी में। ये बरकत आपका, आपकी जी। परवरिश था। डेनिश में एक फ्रेज है, हार्ट याट पान, यानी दिल का बच्चा। ये वो किताब है असल में जो बरगद है, कि वो आप लिखते नहीं हैं, वो लिखवाई जाती है। वाह। और ये हैं लाइफ, ये पाकिस्तान में डेनिश एम्बेसडर थे और इस्लामाबाद में। मेरे पास टाइम बहुत कम था क्योंकि किताब आते आते बहुत देर होगी, तो फिर मैंने एम्बेसडर साहब को मैसेज किया, तो कहने लगे कि अब तुम वीकेंड पे जा रही हो, ऐसा करो घर आ जाओ। तो फिर जनाब अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, मुमताज शेख साहब मेरे साथ थे, बल्तिस्तान के वाइस चांसलर मोहतरम डॉक्टर नईम मेरे साथ थे। तो हम लोगों ने इनके घर में कॉफी पी थी और किताब के बारे में बात की। वाह, ये भी बड़ी जबरदस्त चीज है। ये है चूंकि मेरा काम तो बेसिकली ये था कि यूरोपीय मुहावरात में उजागर किया जाए कि यूरोपियन फेमिनिज्म अगर क्या है, तो फिर आपको फेमिनिज्म की जो लिंग्विस्टिकली उसकी जड़ें हैं, यानी उसकी जो लिसानी माहज है, उसको ढूंढना था। तो मैंने फिर मुहावरात पे काम किया, जैसे मेसोपोटामिया से मैं चला कर लाई, फिर हम ग्रीक तक पहुंचे, फिर वहां से रोम, वहां से फ्रांस, जर्मन। तो इस दौरान मैं यूनिवर्सिटी में थी, तो हमारा एक ग्रुप था जिसमें चाइनीज शामिल थे। तो उन्होंने मेरी प्रेजेंटेशन सुनी, तो उन्होंने कहा तो चाइना को क्यों नहीं शामिल करती हो। तो वो थोड़े दिनों के लिए मैंने चाइनीज प्रोवर्ब्स भी बीच में शामिल कर दी, और तकरीबन कम से कम 100 प्रोवर्ब है मेरे पास वाह। चीनी अदब में, बिल्कुल यही, जिसमें हमने लिसानियत और तनीसियत को अक्कासी की है कि हर जबान जो है वो बुनियादी तौर पर एक ही धारे से फूट रही है औरत के मामले में। ये नील्स बोहर इंस्टीट्यूट इन कोपेनहेगन, और दिस इज अ वेरी वेरी हिस्टोरिकल, माफ कीजिएगा, ये एक बहुत ही तारीखी एक कदम था कि मैंने इनको लिखा कि मैं उर्दू साइंस बोर्ड के साथ नील्स बोहर की किताब छापना चाहती हूँ उर्दू में, क्योंकि मैंने बहुत सारी चीजें उस पर भी पढ़ी, फेसबुक पर भी, और कुछ कुतब भी देखी। लेकिन इसका जो मैं कहती हूँ नुक्ता आगाज जनाब इदरीस साहब को, इस्लामिया यूनिवर्सिटी को जाता है कि हमने आगाज इसका किया कि उनका बहुत काम है। जनाब इदरीस आजाद साहब का मैं जिक्र कर रही हूँ, उनका बहुत काम है, बल्कि बहुत सारे उनके लेक्चर्स सुन सुनकर मुझे फिजिक्स का शौक पैदा हुआ। तो मुझे 2 बरस लगे खुद फिजिक्स पढ़ने में। ये पीछे आप देख सकते हैं कि ये नील्स बोहर का मुजस्समा है, और साथ उनके वो डायरेक्टर खड़े हैं मेरे। तो इन्होंने ना सिर्फ मुझे बुलाया, बल्कि ये हैरान हो गए, और उन्होंने मुझे 2 घंटे दिए। आमतौर पे 15 मिनट में साइन हो जाते हैं। इसके अलावा उन्होंने मुझे नील्स बोहर की तमाम तर जो तस्वीर थी, वो बगैर किसी भी मुआवजे के इजाजी तौर पर दी, और मुझे जितना भी उनके बारे में नॉलेज चाहिए था, बुनियादी तौर पे मुझे जो माहज चाहिए थी, क्योंकि तहकीकी काम में हमेशा पहली जो दर्स है वो यही होता है कि ओरिजिनल पे जाएं। तो मैंने डेनिश जबान में उनके बारे में पढ़ा, नील्स बोहर की जो शेरी सलाहियतें, जो शेर अदब के साथ उसका लगाव था, वो पढ़ा। तो ये वहाँ की तस्वीर है, और तकरीबन मुझे एजाज हासिल है कि मैंने 2 घंटे यहाँ पे गुजारे, और जिस ब्लैक बोर्ड पे, तख्ता स्याह पे नील्स बोहर और आइंस्टाइन लिखते थे, उस पे मैंने पाकिस्तान उर्दू साइंस बोर्ड और पाकिस्तान जिंदाबाद लिखा। वाह। ये है जनाब यूरोपियन पार्लियामेंट इन बेल्जियम, ब्रसल्स आई मीन। और यहाँ पे मुझे बुलाया गया था कि एक राइटर्स के हकूक पर गुफ्तगू हो रही थी, चूंकि मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह एजाज है, आई एम बोथ हम्बल्ड एंड ऑनर्ड कि मैं बाकायदा डेनिश जो तंजीम है यहाँ पे, उसमें रजिस्टर पहली बाकायदा उन्होंने सनद के साथ मुझे शामिल कर रखा है कि मैं राइटर हूँ और डेनिश मुतरजिम हूँ। तो मुझे वहाँ बुलाया गया था एक प्रोग्राम में, ये 10th एशियन यूरोपियन पार्लियामेंट्री पार्टनरशिप मीटिंग ये थी, इसमें मैं गई थी, तो वहाँ की है। ये हमारे मोहतरम, हमारे महबूब रज़ा अली आब्दी डेनमार्क में बहुत दफ़ा ये तशरीफ लाए, और मुझे बेहद इस बात का एजाज़ भी है, और मैं ममनून भी हूँ कि ये हमारे घर के एक फर्द की तरह है। मेरी बेटी की शादी पे बाकायदा इन्होंने आखिर में दुआ दी, और बिल्कुल एक मुख्तलिफ मुनफरिद शादी थी, जिसमें आम शादियों वाला वो आपको गुलगुला और शोर शराबा और वो नहीं मिलेगा। एक क्या कहते हैं कि बिल्कुल आम सी शादी थी, जिसको इनकी शमूलियत ने बहुत खास बना दिया। साथ हमारे जनाब
खड़े हैं हमारे ज़ैदी साहब, रिजवी साहब, माफ कीजिएगा, अब्बास रिजवी। ये यहाँ पे कोपेनहेगन में जो उर्दू की बाज़ाब्ता बुनियाद है और जो बाकी अहले ज़बान जैसा जिन लोगों ने काम किया है, अब्बास रिजवी उनमें शामिल हैं। और चूंकि तस्वीर आ गई, मुझे लगता है एक तरफ इकबाल अख्तर साहब खड़े हैं, मैं पूरी पिक्चर नहीं देख पा रही। पूरी पिक्चर तो नहीं ये है। वो लोग हैं जिन्होंने कोपेनहेगन में उर्दू की ना सिर्फ बुनियादें रखी, बल्कि मैं ये कहूँगी कि उर्दू की बुनियाद रखने के साथ-साथ इन्होंने हमें अदब और एहतराम भी सिखाया कि बड़ों का एहतराम कैसे किया जाता है और नए आने वालों के पैरों के वाह, नीचे से ज़मीन नहीं खींची जाती, बल्कि उनको भी सिखाकर बराबर लाने की कोशिश की ये जाती ज्यादा है। जरूरी। जी, तो ये मेरे बहुत मोहतरम तीनों शख्सियात हैं। वाह, अजमी मुशायरा। अच्छा, ये मुशायरा है, ये यूरोपियन लिटरेरी सर्कल का स्पेन चैप्टर था। इसमें हमारा ये बेसिकली तो एक सेमिनार था, द डायलॉग बिटवीन ईस्ट एंड वेस्ट। चूंकि यूरोपियन लिटरेरी सर्कल जो है वो सिर्फ मुशायरा ही नहीं करता, बल्कि इसमें हमारी कोशिश ये होती है कि जो हमारा यूरोपी माहौल है या कुर्ब जवार हमारा अपना, यहाँ पे क्या हो रहा है, और सिर्फ समाजियात ही नहीं, समाजियात के साथ साथ शायद सियासियात को भी हमें देखना पड़ता है। आप जानते हैं कि इटली में बहुत सारी पाकिस्तानी बच्चियों को कत्ल किया गया, स्पेन में किया गया, जर्मनी में तो खैर जर्मनी में तो बहुत ही बुरे हालात हैं, स्वीडन में किया गया, बच्ची स्कार्फ नहीं पहनती थी तो वालिद ने रस्सी से गला घोंट दिया। आई एम सॉरी, सैड थिंग्स, वी नीड टू टॉक एंड डिस्कस। तो वो उसमें हम लोगों ने एक डायलॉग बिटवीन ईस्ट एंड वेस्ट किया था, जो कि एक बहुत ही जनाब राजा शफीक कियानी, उनका तज़किरा जरूर करूंगी, वो वहाँ के डायरेक्टर भी थे है। तो ये वहाँ का प्रोग्राम था, दिन को सेमिनार था और शाम में रिवायात के मुताबिक मुशायरा था। तो ये उसकी तस्वीर है। वाह, ये वो जी, ये कोपेनहेगन यूनिवर्सिटी में एक लिंग्विस्ट हैं, उनके साथ जिस दिन रज़ा अली आब्दी आए थे, तो ये उस दिन की तस्वीर है, क्योंकि उसमें 2 ही स्पीकर थे। अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे। जनाब गुलाम साबिर साहब, जिनका इकबाल और कीर्केगॉड, यानी कीर्केगार्ड जिसे अंग्रेजी दुनिया कहती है, डैनिश फ़लसफ़ी और इकबाल, उस पे काम था। तो उन्होंने 2 ही स्पीकर रखे थे, एक जनाब रज़ा अली आब्दी और दूसरा मेरा काम था उस पे। तो ये फिर बाद में मुझे इंटरव्यू करने के लिए आई, क्योंकि उनको बड़ी हैरत हुई कि अच्छा, एक गैर मुल्की खातून भी कीर्केगार्ड को जानती है और इकबाल का मुआज़ना कर सकती है। तो ये उस दिन की तस्वीर है। ये हमारे चाचा जी, और ये उनके घर की है, क्योंकि मेरी जो किताब है बरगद, वो इनकी नज़र से भी गुजरी और बहुत मोहब्बत से इनको बड़ी हैरत भी हुई कि ये फिक्शन नहीं है, क्योंकि जब स्टार्ट चैप्टर था तो उनका ख्याल था कि ये घर का जलना, आतिशज़दी, डैनिश बीवी और गैर मुल्की शौहर और घर जलाना, ये कोई शायद अफ़साना है। तो उनको मैंने बताया, नहीं, ये एक ज़िंदगी की दास्तान है और मैंने अपने वालिद पे ये किताब है, मैं कहती चली हम यहाँ बात पे। करेंगे, तफसीली बात ठीक, बरगद पे ठीक। करेंगे। हाँ, हाँ, ये उनके घर की है। अच्छा ठीक है सर, ये जी, बड़ी लेक इम्पोर्टेंट है। डिस्ट्रिक्ट, हाँ, विलियम इम्पोर्टेंट। वर्ड्सवर्थ जी हाँ, लेक डिस्ट्रिक्ट की है, क्योंकि मेरी यूके में मेरी फेवरेट जगह ये है। इससे मेरा तारुफ हमारे चचा ने, जो कि वहाँ पे प्रोफेसर थे, प्रोफेसर शरीफ मिर्जा, माहिर इकबालियात, पर्शियन कलाम में, ये उन्होंने मुझे इसका तारुफ करवाया था, बल्कि उनकी वजह से मैंने ये पढ़ा। तो ये मेरी फेवरेट जगह है, लेक डिस्ट्रिक्ट, यूके। आब्दी साहब के साथ जी, आब्दी साहब के साथ ये हमने जब यूरोपियन लिटरेरी सर्कल की बुनियाद रखी थी और जब फैज़ की 7 साला तकरीबात हो रही थी, तो उसके इख्तिताम पे, चूँकि हमने नॉर्वे, डेनमार्क, जर्मनी, स्वीडन, समझिए पूरे यूरोप में किया, और इसका एंड हमने भी स्पेन में ही किया था। तो उसके बाद हमें अवार्ड्स दिए गए थे और यहाँ पर मेरी इनसे पहली मुलाकात हुई थी रज़ा अली आब्दी से। तो वो ग्रेट। भी इसी इसी तरह से हैं, ये लड़की कौन है भई? तो ये बहुत खूबसूरत तस्वीर आपने चुनी, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी तस्वीर है ये। जी, ये 2 बरस पहले, कोविड से पहले, मैं जब कराची में हम गए थे, तो यूरोपियन लिटरेरी सर्कल अवार्ड था। बुनियादी तौर पे ये एक अवार्ड तकरीब नहीं थी, क्योंकि हम लोग यूरोपियन लिटरेरी सर्कल के ज़रिए कुछ ऐसी चीज़ें डिस्कस करना चाहते हैं उर्दू दुनिया के साथ, जिनके ऊपर आम तौर पर तवज्जो नहीं होती, या अगर तवज्जो है भी तो उसमें कुछ चीज़ें जो हैं, मुझे लगता है कि दरमियान में तराजम की वजह से या तराजम की गैर मयारी होने की वजह से, या तहकीक की कमी की वजह से थोड़ी-सी गलत हैं। तो उसको हम सोच रहे थे कि मिलकर दोबारा उनको तजदीद की जाए। तो ये गुड, कराची में, जी हाँ, बहुत 2019 का। अ,
کمال ہے بھائی. یہ 2020 میں چونکہ میں آپ کو پہلے بھی ذکر کر چکی ہوں کہ میسوپوٹیمیا جو اسکرپٹ ہے اس کا ترجمہ سارا لنڈن برٹش میوزیم میں پڑا ہے, اور اسی پر میرا کام ہے کہ وہ تراجم کیسے ہوئے, انگریزوں نے کیسے اس کی کھدائی کی. وہ بائبل کا کلام ڈھونڈنے گئے اور ان کو الٹے وہ جو ہیں پڑ گئے, الٹے بانس بریلی کو, کہ انہیں پتا چلا کہ یہ تو بائبل سے بھی قبل ادب ہے, تو اس کو ڈیسائفر کیا گیا. ہماری یہ کوشش تھی کہ انڈس اسکرپٹ جو ہے وہ ڈیسائفر کیوں نہیں ہو سکتا, اس کو ہم کیوں نہیں پڑھ سکتے. اور یقین کیجئے کہ جس دن انڈس اس کی رسم الخط کا اس کو پڑھ لیا گیا, دیکھ لیا گیا, تو ایک دفعہ پھر تاریخ جو ہے اسے نئے سرے سے شاید لکھنا پڑے. تو یہ مجھے اس کا ایوارڈ ملا تھا, جناب وزیر سردار شاہ صاحب نے دیا. اچھا صاحب, یہ تو ہم نے تصویریں دیکھ لیں. بی ہیپی اٹ ڈرائیوز پیپل کریزی. تو یہ اس سے پہلے کہ ہم بہت سارے آپ کے پرستار جمع ہو چکے ہیں ہمارے سائے دیوار, ہماری وال پر. بہت شکریہ سمجھے صاحب. اور دیکھیے صاحب, صادقہ ناصر صاحبہ بہت ہی سیزنڈ اچھی فکشن رائٹر ہیں, ٹورانٹو کی, آج کل مونٹریال کے پاس نہیں, اوٹوا کے پاس رہتی ہیں. میں فیس بک سے جانتی ہوں. آداب. ہاں, صادقہ ناصر آداب کہہ رہی ہیں. شکر ہے پروگرام میں پروگرام مل گیا. مہمان کو بھی آداب. آج کا موضوع میرا پسندیدہ ہے. اور رمیشہ قمر صاحبہ کرناٹکا انڈیا سے دیکھ رہی ہیں, آپ کو آداب کہہ رہی ہیں. آداب. ڈاکٹر شاہد اختر گڑگاؤں سے دیکھ رہے ہیں, دہلی. ارے واہ, گڑگاؤں کی تو مووی یاد آ گئی. میٹنگ ایز یوزول وتھ سلام عقیدت. اچھا, سنتوش بقایا ہماری بڑی اچھی دوست ہیں, بڑی شاعرہ ہیں یہ, انگلش ہندی میں بھی کہتی ہیں, اور یہ جے پور سے دیکھ رہی ہیں, آداب کہہ رہی ہیں. اور شعیب خان بھائی ہمارے دوست ہیں, بریلی سے دیکھ رہے ہیں اور سلام کہہ رہے ہیں. اور جناب حمیرہ رحمان دیکھ رہی ہیں. السلام علیکم, آداب. آداب. حمیرہ بھی سلام کہہ رہی ہیں. اور حمیرہ کہہ رہی ہیں کہ صرف صدف بہت دل نواز شخصیت ہیں, ان سے نیو یارک میں 2 اچھی ملاقاتیں رہی ہیں. ارے میری میزبان تھی, میں کیسے بھول سکتی ہوں. وہ کلام کی بھی لذت اور طعام کی بھی لذت. بہت شکریہ حمیرہ. حمیرہ ہماری بڑی اچھی, بالکل, اور بہت اچھی انسان ہے, دوست بھی ہیں, بہت اچھی بہن ہے ہماری. بشرا مسعود صاحبہ دیکھ رہی ہیں دبئی سے, اور کہہ رہی ہیں ونڈرفل کنورزیشن, آداب کہہ رہی ہیں. اور سالیہ رشید صاحبہ فارسی اور عربی کی پروفیسر ہیں, الہ آباد یونیورسٹی سے دیکھ رہی ہیں, آداب کہہ رہی ہیں. سید انور کاظمی بھائی ہمارے ٹورانٹو سے دیکھ رہے ہیں, آداب کہہ رہے ہیں. اور کہہ رہے ہیں بہت عمدہ معلوماتی پروگرام, عالمی سطح پر اردو ادب کی سرگرمیوں کا علم ہوا. انور کاظمی مس ساگر ٹورانٹو سے دیکھ رہے ہیں. یہ محمد صالحین ہمارے دوست ہیں, فکشن رائٹر, مزاح لکھتے ہیں, اور کولکتہ سے دیکھ رہے ہیں, اور آداب کہہ رہے ہیں. آداب. آداب. جناب منظر اکبر صاحب دیکھ رہے ہیں, آداب کہہ رہے ہیں, ایران سے دیکھ رہے ہیں. صاحب دیکھیے, میں تو بہت ممنون ہوں, بہت شکریہ, بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے. بانو سائمہ بخاری بہت اچھی فکشن لکھتی ہیں, اور آداب کہہ رہی ہیں. اور بانو دیکھ رہی ہیں اسلام آباد سے. تو لیجیے صاحب, خاصی چہل پہل ہے. ارے بھائی, مجھے تو بہت الرٹ ہو کے بیٹھنا پڑے گا, اتنے بڑے بڑے دوست ہیں, بڑے پرستار آپ کے جمع ہوئے ہیں. نہیں, ان سب کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. میں بھی بس الرٹ ہو گئی ہوں. نہیں, الرٹ ہونے کی ضرورت نہیں, یہ ہمارے ریگولر کرم فرما ہے. ہماری دکان کھلتے ہی صبح آ جاتی ہیں. اصل میں آپ کی دکان پہ پاس دکاندار اچھے ہوتے ہیں نا, اس دفعہ آپ نے انتخاب تھوڑا سا کر لیا ہے. بہت اچھے. منظر صاحب تو کہہ رہے ہیں آج میری پہلی ملاقات ہے. دیکھیے صاحب, آپ کے مبارک قدم آپ کی وجہ سے ایران سے آ گئے ہمارے. منظر بھائی ہمارے بڑے اچھے دوست بھی ہیں, ڈاکٹر ہیں صاحب. تو ایک فارمولا سوال جو میں سبھی مہمانوں سے کرتا ہوں کہ یہ جو کووڈ سیریز ہے, کووڈ-19, تو یہ آپ کے لیے زحمت تھی یا رحمت؟ آپ کا تجربہ کیسا تھا؟ میرے لیے تو رحمت تھی, کیونکہ مجھے وہ تنہائی اور وہ نصیب ہو گیا وقت جو کہ عام طور پہ ہمیں نہیں ملتا نا. ظاہر ہے ماشاء اللہ فیملی ہے, اور پھر یہ جو لٹریری چل رہی تھی ہماری بہت ساری سرگرمیاں وہ ہوتی رہتی تھی. کبھی ایک ملک میں ٹی وی کی کچھ مصروفیات تھی. اس میں یہ ہوا کہ سب خوف زدہ ہوئے یا جو بھی ہوئے اپنے اپنے گھروں میں رہے, تو مجھے لکھنے اور پڑھنے کا وقت مل گیا. اچھا ہی ہوا. تو آپ کی دل پذیر تصویریں بتاتی ہیں صاحب کہ بچپن بڑا شوق گزرا ہوگا.
कहाँ गुजरा और कैसे, ये बताइए। जी, मेरा ज़्यादा वक़्त जो है पहले 20 वर्ष ज़िंदगी के वो सराय आलमगीर में मैं थी, और सराय आलमगीर में और जेहलम में आप जानते हैं कि पैदल चल चल के जाया जा सकता है, वो भी इसलिए कि औरंगज़ेब आलमगीर ने यहाँ सराय रखी, तो वो इतना हिस्सा जो दरिया के इस तरफ और नहर के दरमियान था, उसे सराय आलमगीर कहते हैं। एक तरफ से नहर के झोंके और एक तरफ से दरिया के, तो उनके दरमियान में जब आप परवरिश पाते हैं तो शौक़ी लाज़िम है। लेकिन ये इकबाल की शौक़ी है, चूँकि 9 नवंबर गुज़रा है, मैं एक शेर पेश करना चाहती हूँ, जो मेरे हुँ, बचपन की ही यादगार है, वाह! कि जब जी। मुझे बहुत ज़्यादा डाँट पड़ा करती थी, तो हमारे चचा अल्लाह बख्शे जो माहिर इकबाल थे, वो कहते थे कि खुदी की शौक़ी में तुंदी और किब्र नाज़ नहीं, हुँ, खुदी की शौक़ी में तुंदी और किब्र नाज़ नहीं, जो नाज़ हो भी तो बेलज़्ज़त नियाज़ नहीं। क्या तो ये बात! नाज़ और नियाज़ की दरमियानी बात क्या है। बात है! बहुत अच्छा शेर, बहुत बहुत अच्छा शेर शुक्रिया। आपने सुनाया। जनाब, और भी दोस्त शामिल हो रहे हैं, थोड़े ज्यादा हो जाएं तो फिर बताऊंगा। नहीं, मैं बहुत ममनून ये हूँ सबकी, ये और बताइए कि साहब, कलम से इश्क कब और कैसे हो गया? दरअसल अब तो मैं बर्गर लिख चुकी हूँ। उसमें यही है कि अ, शुरू से ही पढ़ना, बहुत छोटी उम्र में, मुझे अब याद भी नहीं, वो हमारी सज़ा में शामिल था। क्योंकि हमारे बाबा जान, ताया जान, अब्बा और हमारे चाचा, ये इनका ताल्लुक था शेर-ओ-अदब के साथ ही, हालाँकि वैसे मेडिकल से ताल्लुक था, लेकिन उसके बाद शेर-ओ-अदब से। तो हमारी क्लास लगा करती थी, हमारे घर में टीवी नहीं था। असर के बाद ताया जान और अब्बा और बाबा जान, ये जब तीनों भाई आते थे अस्हाबे सलासा नमाज़ पढ़ के, तो हमारे घर चाय होती थी बिला नागा, मतलब मैंने अपने बचपन में देखा जब तक ज़िंदा थे बाबा जान। तो वहाँ पे फिर ये शुरू होती थी पूरे दिन के अखबार, और इकबाल ने क्या कहा, और इकबाल की नज़्मों पे बाकायदा मैंने यहाँ से सीखा कि अच्छा भई, इसका ये भी मतलब हो सकता है। तो सज़ा में शामिल थी नज़्में याद करनी, तो इस वजह अच्छा, से। नहीं, अच्छी सजा थी साहब। तो पहले आपने शेर कहा या कहानी पहले लिख दी? मुझे लगता है दोनों चीज़ें बराबर इस तरह से आई कि मैं चौथी या 5वीं क्लास में थी, तो हमारे बाबा जान ने हमें एक कहानी सुनाई, जिसमें एक गधे ने शेर की खाल ओढ़ ली। तो कहने लगे कि इस पे लिख के लाओ, तो उस पे फिर मैंने लिखा, किसी खाल में था कोई गधा, कुछ इस तरह नज़्म थी पहले। अच्छा, अच्छा। नियाज जयराजपुरी हमारे लीग दोस्त हैं और आजमगढ़ से देख रहे हैं और आपको आदाब, सलाम कह रहे आदाब, हैं। आदाब, बहुत शुक्रिया। महमूद अहमद हमारे शेक्सपियरियन थिएटर आर्टिस्ट हैं, हमारे अरे वाह! नौटंकी के दोस्त हैं। महमूद जो अच्छा, है न्यूयॉर्क से देख रहे हैं, और महमूद आदाब। साहब को मैं कहता हूं कि आपके ऊपर टिकट लगना चाहिए मुलाकात का, क्योंकि महमूद शाहिद अहमद देलवी साहब के साहबजादे हैं, उनके साहब। माशाल्लाह, हाँ, माशाल्लाह, बहुत ये कह रहा बहुत हूं ममनून हूँ मैं। कि इनसे हाँ। मुलाकात के लिए टिकट होना मैंने चाहिए। शेक्सपियर को डेनिश में पढ़ा रखा है, वही और अभी बहुत। मैंने जो काम किया है वो शेक्सपियर ने ज़बान-ओ बयान में लिसानियत को और तानीसियत को जब जोड़ा, तो उसमें भी औरत की तहकीर ही की, तो ये उसमें शामिल, उसके मुहावरात शामिल थे। अच्छा साहब, शेर और कहानी का मामला तो हो गया। वालदैन के जिक्र पे याद आ रहा है कि आपकी मार्क तलारा किताब बरगद का ख्याल आता है। बहुत जिक्र है इसका, फेसबुक पे भी दोस्तों ने भी बताया। इसको अल्केमिस्ट का हम पल्ला बताया जा रहा है, और अल्लाहु दोस्तों। अकबर! हाँ, मैं बहुत बहुत ममनून हूँ, हाँ। लेकिन मेरा कोई ये मतलब नहीं था, इस इरादे से नहीं लिखी। तो बरगद के बारे में कुछ दोस्तों को बताएं कि ये क्या है। अच्छा, जिन लोगों ने पढ़ रखी है, और मेरी हैरत के लिए कि जो ही किताब छपी उसके हफ्ते बाद किसी का तबसरा आ गया उसके ऊपर, कि ये बरगद की जो किताब है ये बहुत रेयर है, तो मैं हैरान हो गई कि ये कौन साहब हैं, तो जनाब नईमुर रहमान साहब। अच्छा। और उन्होंने किताब खरीद के पढ़ी, और उन्होंने जब वो पहले अल्फाज उनके थे मेरे लिए, और मैंने फिर उनसे राब्ता किया, कराची में थे वो, और उनका मैं आपको तबसरा भेज चुकी हूँ। उन्होंने उसको बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उन्होंने बल्कि मुझे उन्होंने बताया कि ये एक बड़ी नायाब किताब है, क्योंकि बेसिकली ये खुद नविश्त से ज़्यादा कहीं मेरे वालिद साहब का तज़किरा है, हाँ, कि अगर मैं कुछ थोड़ा-सा काम कर सकती हूँ तराजम में, या मुझे लिसानियत से बहुत ज़्यादा लगाव है, तो और फिर ये है कि आलमी सतह पर अगर मैंने काम किया है, तो ये मेरे वालिद साहब के दस्ते शफ़क़त की ही वजह थी। वरना मैं तो डेनमार्क आके जो पहले 10 बरस थे, वो समझिए कि इल्मी अदबी लिहाज़ से बंजर थे, क्योंकि ज़ाहिर है घरेलू मसरूफ़ियात और जो दीगर मामलात होते हैं, उसमें यही मेरे लिए बेहतर था कि मैं उनको देखूँ, बच्चे पालूँ, तो मैंने लिखा नहीं कुछ।
اس کے بعد ابا نے نئے سرے سے کہا جی نہیں آپ کو جو ہے نا یہ دوبارہ قلم ہاتھ میں پکڑنا پڑے گا. شروع کرنا. تو ابا کا انتقال ہوا 2008 میں, اور اس کے بعد تین مہینے کے اندر ہماری والدہ چلی گئی. تو بیسیکلی یہ شروع ہوا تھا ایک کیتھارسس سے. تو مجھے بابا جان نے کہا, جو ہمارے تایا جان ہیں اور ہمارے ساتھ ہی رہتے ہیں, مطلب ہماری دیواریں ملی ہوئی ہیں, تو انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھو بی بی, جب تک لکھو گی نہیں نا تم واپس نہیں لوٹو گی. تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں کہ بیمار پڑ جاؤ اور بالکل عام لوگوں کی طرح رو پیٹو کہ آسمان ٹوٹ پڑا ہے. یعنی ایک طرح سے وہ ڈانٹ بھی تھی, اور انہوں نے کہا کہ تیرا علاج قلم کے سوا کچھ اور نہیں. وہ اقبال کا شعر ہے نا, تیرا علاج نظر کے خرد کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں, تیرا علاج نظر کے سوا کچھ اور. تو پھر میں نے یہ شروع کیا, جیسے مختلف یاد آ گئی چیز. بچپن جب میں نے لکھا تو I must confess کہ وہ لکھنے کے بعد مجھے لگتا تھا کہ میں کوئی اور بندہ ہوں, میں کوئی اور پرسن ہوں. یعنی وہ میں جمپ کر گئی. 2008 کی جو اذیت ناک قسم کی چیزیں تھیں, وہ جو مجھے یہاں سے سفر کرنے پڑے, اور جو میں بیمار ہوئی, وہ بہت ایک مشکل مرحلہ تھا. تو جب میں نے یہ برگر لکھنا شروع کیا تو پھر میں نے چھوٹی چھوٹی قسطیں اس کی چھاپنی شروع کی کچھ لوگوں نے. تو انہوں نے کہا کہ اس کو کتابی صورت میں لائیں. تو پھر یہ ہوتے ہوتے 10 برس میں پوری ہوئی. تو اس میں زیادہ ابا جان کا ہی ذکر ہے, اور زیادہ میرے دودھیال کا, جن کے ساتھ میں نے زیادہ بہت ہی اس کی ہم نے کتاب تو اب تک نہیں پڑھی, مگر بہت ہی اس کا ریویو, جتنے ہم نے ریویوز پڑھے وہ بہت ہی اچھے ہیں. جی اور میں ممنون ہوں, بہت شکریہ. چلیے سب مبارک ہو. ہماری دوست رابعہ الربا. ارے بسم اللہ, السلام علیکم. رابعہ اچھی فکشن لکھتی ہیں, بہت ہی خوبصورت فکشن لکھتی ہیں, اور بہت محنت سے, اور زبان و بیان تو کیا کہیں. تو رابعہ دیکھ رہی ہیں الہ آباد کہہ رہا ہوں, اسلام آباد سے, اور آداب کہہ رہی ہیں بالکل تو ماہر محاورہ میرے خیال میں یہ لکھنا چاہیے. ہاں ہو گیا, بس چلتے چلتے پتہ نہیں محاورات کی طرف کہاں پلٹ گئی. اچھا صاحب, یہ رنتو بھاٹیا صاحبہ ہماری دوست ہیں, یہ ٹورانٹو کے پاس ایک شہر ہے برمپٹن, وہاں سے دیکھ رہی ہیں اور آپ کو آداب کہہ رہی ہیں جی. اور محمد طارق انصاری ہمارے علی ساتھی ہیں علی گڑھ کے, اور یہ کولکتہ سے دیکھ رہے ہیں اور آداب کہہ رہے ہیں. صادقہ ناصر کہہ رہے ہیں صدف مرزا اتنی فریش اور دبنگ لگ رہی ہیں, بیٹی کی شادی کے باوجود خود منموہنی اور کم دکھائی دے رہی, اور کام اور نام سب بہت تعریفیں ہو رہی. لمبا کیا بات ہے, بہت بہت شکریہ. میں کم عمر ہوں نہیں, میں اعلانیہ نانی ہوں, اور بہت شور بھی مچاتی ہوں. وہ ایک الگ باب ہے, وہ بھی آپ کو انرجیٹک چیزیں ہیں یہ, جو آپ میں انرجی بھرتی ہے. اچھا, اس کا انٹرویو الگ کریں گے. جی بالکل بالکل, وہ میری زندگی کا باب ہی الگ ہے, وہ برگت 2 ہے بیسیکلی. اچھا, پر ترجمے کا جو معاملہ ہے, تراجم کو اردو والے سیکنڈ کلاس سٹیزن مانتے اب بھی, اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. تو تراجم کی طرف کب مائل ہوئی, اور پہلا ترجمہ کون سا کیا تھا, کس کتاب کا؟ ہاں, یہ بھی ایک الگ سے بحث ہے کہ تراجم کو وہ کیا مانتے ہیں اور کیا نہیں مانتے. کسی کے ماننے نہ ماننے سے سورج کی روشنی تو کم نہیں ہوتی نا. دیکھیے, تراجم کا جو آغاز ہے وہ آج سے تو نہیں ہے. اگر آپ پیچھے چلتے جائیں یونانی ادب سے, اس سے بھی پیچھے میسوپوٹیمیا سے جو چیزیں نکلی ہیں, اس میں 2-3 زبانوں میں, سریانی, عبرانی, ان زبانوں میں یہ پتھر نہ نکلتے تو ہم کہاں. اور اس کے بعد یہ جو جتنا ادب ہے یونانیوں کا, یہ اگر عرب وہاں نہ جاتے اور تراجم نہ کرتے تو ہم کہاں وہاں تک پہنچ پاتے تھے. اور اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ تراجم ہی کے ذریعے ایک قوم, ایک ثقافت, ایک زبان دوسری زبان کے ساتھ ہم آہنگ ہوتی ہے. تو مجھے تراجم کا یہ یاد ہے کہ جب ہم کالج میں نعت گوئی نہیں, نعت خوانی کے مقابلے ہوتے تھے, تو ہمارے بابا جان مجھے نعت بھی سکھایا کرتے تھے. ظاہر ہے ان کے پاس نا ایک طرح سے, میں کئی دفعہ انہیں کہتی تھی کہ مجھے لگتا ہے کہ میں وہ خرگوش ہوں یا چوہا ہوں جس کے اوپر تجربات کر رہے. تو وہ کہتے تھے کہ ان نعتوں کا ترجمہ کرو. جامی کی نعتیں بہت میں نے پڑھی بچپن میں, من مدنا غلامان محمد علیہ الصلوۃ والسلام, اس طرح سے مجھے وہ کہتے تھے اس کا ترجمہ کرو. یہ میں نے برگد میں ساری تفصیل لکھی ہے, بلکہ وہیں سے مجھے علم ہوا کہ یہ جو ہے نا گلاز رخطا مختہ, اس کے اندر ایک شعر زیادہ تھا. وہ بابا جان نے, تایا جان نے پکڑا, اے شعر زیادہ ہے, اے شعر فالتو ہے, شعر فالتو کیوں ہے. تو یہ میرے بچپن کی یاد ہے. تو پھر جب امی حبیبہ سے میری ملاقات ہوئی, وہ کوپن ہیگن میں آئی, تو وہ کہنے لگی کہ بھئی ہیٹس آف یور تایا جان, کہ واقعی وہ ایک شعر زیادہ ہے, اور میرے ابا نے لکھا تھا نعت کا ٹائم پورا کرنے کے لیے. تو اگر ہم تراجم کو دیکھیں تو تب سے کرتی ہوں. پنجابی میں تراجم کیے کچھ چیزوں کے, میاں محمد بخش کے تراجم اردو میں کیے, وہ گھر کے ماحول کی وجہ سے.
لیکن جو اصل باضابطہ میں تراجم کی طرف آئی ہوں وہ اس لیے کہ مجھے قسمت ظاہر ہے ڈنمارک میں لے آئی. ایک بالکل نئی زبان, آپ کو لگتا ہے آپ مریخ جا اترے ہیں, مطلب کچھ بھی آپ کے حق میں نہیں جا رہا تھا. تو پھر میں نے زبان جب پڑھی تو میں نے اس کو باقاعدہ یونیورسٹی تک پڑھا, کیونکہ پھر ابا نے کہا کہ اگر زبان پڑھنی ہے تو پھر اس کا حق ادا کرنا ہے, بس ایسے نہیں کہ چونا چوگا والی بات نہیں کرنی, اس کو پڑھیے. تو جب تک ابا زندہ رہے اس وقت تک میں کر چکی تھی. یونیورسٹی کا بھی میں کیا, میں نے 1996 میں 96 میں پڑھائی بھی شروع کی. اور جو اسکول کے درمیان میں خاص طور پہ جو سب سے زیادہ میں نے کام کیا وہ یہ تھا کہ ہمارے والدین جو اسکولوں میں جاتے تھے پچھلی نسل کے, ان کو زبان نہیں آتی تھی, اس کی وجہ سے ہمارے بچے بہت ساری چیزوں میں پس رہے تھے. گھر کے اندر جو ہے وہ پاکستانی ماحول ہے, گھر کے باہر ڈینش ماحول ہے, اس میں نے بہت کام کیا. پھر میں نے تراجم جو ہیں جتنے خطوط آتے ہیں والدین کو جاتے ہیں وہ کیے, میڈیکل کے تراجم کیے, ایون جو کورٹ میں کچھ کیسز آتے تھے ان کے تراجم کیے. تو اس وجہ سے پھر یہ میرا پیشہ بھی تھا اور پیشن بھی تھا, یعنی بوتھ پیشن اینڈ پروفیشن. اور 1999 میں نے باقاعدہ ان کے تراجم شروع کیے ڈینش ادب کے, لٹریچر جو ہے کلاسکس کے. تو یہ ساری باتیں جو آپ بتا رہی ہیں یہ پیشن اور پروفیشن جاوید دانش کا بھی رہا ہے, کیونکہ ترجمے کا کام میں بھی کرتا ہوں, اور جو ایکسپیرینس کی باتیں آپ کر رہی ہیں تو وہ ساری چیزیں ہجرت کے تماشے ڈرامے کی کتاب میں شامل ہیں. تو یہ ہم لوگ مجھے بھی یہ کتابیں پڑھنے کو ملیں گی تو بہت اچھا ہوگا. ضرور ضرور. تو جناب اکثر ڈینش ادب کا ترجمہ لوگ انگریزی سے کرتے ہیں, میں نے بھی جو کیا تھا تو اور انگلش سے ہی کیا تھا, تو آپ نے براہ راست ڈینش سے ترجمہ کیا, تو اس زبان پہ ملکہ یعنی عبور حاصل کرنے کے لیے وقت کتنا لگا؟ میں جب بتاتی ہوں تو اکثر لوگ مانتے نہیں ہیں کہ مجھے جو میرا پہلا کورس تھا جو عام طور پہ فارنرز کے لیے 6 مہینے سے سال کا ہوتا ہے وہ میں نے 4 مہینے میں کیا. تو اس کا جو زبانی امتحان ہوتا ہے مجھے یاد ہے, اس کو میرا بیٹا 3 مہینے کا تھا اور اس کو کوئی رکھنے والا نہیں تھا, تو اس کو میں پرام میں لے کر گئی. تو ایک اسپینش لڑکی تھی, اس نے اس کو اٹھایا اور میں نے جا کے اس کا ایگزام دیا. تو مجھے انہوں نے جمپ کر کے 9th 10th کے اس میں ڈال دیا. پھر انہوں نے کہا جی 9th بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں, بس سیدھی 10th میں جاؤ. پھر میں نے ہفتے میں 2 دن کلاسیں لے کے 10th کلاس کی 96 میں. اور پھر انہوں نے مجھے کہا کہ چونکہ آپ کے پاس پاکستان کی ڈگری ہے اور اس میں بھی میرا زیادہ کام جو ہے وہ انگریزی ادب اور اس کے ساتھ تھا سائیکالوجی سے, تو مجھے ایک پہلا سال جمپ کر کے جو عام طور پہ فارنرز کو جیسے ایم فل ہوتا ہے وہ جمپ کر کے مجھے یونیورسٹی میں براہ راست داخلہ مل گیا. اس میں نے پھر 4 مضامین رکھے, ڈینش زبان اور ہسٹری اور انگریزی, اور چوتھا مضمون میں نے ابا کے کہنے پہ رکھا غذائیات, جو کہ آج تک میرے کام آ رہا ہے کیونکہ 4 برس کی یہ یونیورسٹی کورس تھا. واہ. آپ جاوید نامہ کا فارسی سے براہ راست ڈینش میں ترجمہ کر رہی ہیں. جی کوشش ہے. عشق تو میر بھاری پتھر ہے, اس کی ہمت کیسے ہو گئی؟ یہ بھی میں نے اس میں لکھا ہے برگد میں, بلکہ جب ڈاکٹر تقی آپ بھی تشریف لائے تھے ڈنمارک, ہمیں اس بات کا بھی اعزاز حاصل ہے. ڈنمارک کو آپ چھوٹی سی سرزمین نہ سمجھیں, یہاں پہ بہت ماشاءاللہ بڑی بڑی شخصیات آئیں. تو ان کے ساتھ تب بات ہوئی تو میں نے ان کو بتایا تھا کہ میرے ابا نے مجھے جب کہا کہ اقبال کا ڈینش ترجمہ کرو, تو میں نے کہا یہ مجھ سے نہیں ہونے کا بھائی, میں نہیں کر سکتی. تو ایک دفعہ میں نے ان سے تذکرہ کیا کہ وہاں پہ بھی لوگ کہتے ہیں, تو وہ مجھے کہنے لگے تمہاری اوقات ہے کہ ان کا ترجمہ کرو. پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ پہلے آپ کو ابن عربی کو پڑھنا ہے, پھر میں نے جرمن ادب پڑھا, پھر میں نے اٹالین ادب پڑھا, گوئٹے کو, دانتے کو. تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ نہیں, یہ جرت کر ہی لینی چاہیے. جناب ڈاکٹر مختار چودھری شکاگو سے, میں ان کا ضرور ذکر کرنا چاہتی ہوں. انہوں نے کہیں سے میرا نام سنا کہ وہاں پہ کوئی لڑکی ہے جو علامہ اقبال پہ کام کر رہی ہے, تراجم کرتی ہے, فارسی سے تراجم کرتی ہے براہ راست. تو انہوں نے مجھے ڈھونڈا, انہوں نے مجھے فون کیا, انہوں نے مجھے اپنی انگریزی کتاب دی جاوید نامہ. تو یہ تقریباً 10 برس مجھے اس پہ لگے. ابھی بھی میں اس پہ مطمئن نہیں ہوں جب تک ایک ڈینش شاعر اس کو نہیں دیکھے گا, کیونکہ میرا اس لیے وہ رکھا ہوا ہے کہ ایک ڈینش شاعر اس کو دیکھ لیں, ہم ڈسکس کر لیں, تو پھر میں اس کو چھپواؤں. گریٹ پروجیکٹ, بہت اچھا. ہمارے محمود احمد نیو یارک سے فرما رہے ہیں, ہاؤ امپریسو ون آف مائی ایکٹنگ اینڈ رائٹنگ ٹیچر از ڈچ. آئی لو دا فلم ڈینش گرل. یہ ڈچ تو ہمارے پڑوس میں ہے بھائی, صبح جائیں نکلے وہاں پہ, شام کا کھانا وہاں کھاتے ہیں. جی ہاں. اور تبسم صدیقہ صاحبہ کولکتہ سے دیکھ رہی ہیں, آپ کو آداب کہہ رہی. اور جناب صابر رضا رہبر جرنلسٹ ہیں, یہ پٹنہ بہار سے دیکھ رہے ہیں, آداب کہہ رہے ہیں. آداب.
मोहम्मद फिरोज जो हैं, ये हमारे भतीजे साहब हैं, ये कोलकाता से देख रहे हैं। अरे वाह, आदाब माशाल्लाह, अंकल। हाँ, आदाब। तो काफी अच्छे, बड़े छोटे, सीनियर जूनियर सब शामिल हैं। जब मैं इंडिया गई थी ना तो इन्होंने मुझे रुला रुला के वीजा दिया था। एक दिन कॉन्फ्रेंस गुजर गई थी, और अब भी मुझे कभी शौक होता है कि हम जाएं। खासतौर पे डॉक्टर असलम जमशेदपुरी ने बहुत मोहब्बत से बहुत मरतबा बुलाया, लेकिन देखिए रास्ता नहीं रोक सकी ना कोई भी हदबंदी जोग्राफियाई। और बहुत बहुत शुक्रिया हिंदुस्तान वाले दोस्तों का। सब देख लीजिए। तो सुना डेनमार्क ऐसे लोगों की तलाश में रहता है जो लिसानियात पर काम करते हैं, इस सिलसिले में आप कुछ बताएं। जी हाँ, ऐसा ही है। और यहाँ पे देखिए कि ईरानियों का बहुत काम है, बल्कि डेनमार्क में खुद डेनिश जो लोग हैं उनका लिसानियात पे बहुत काम है। क्योंकि जब मेरी मुलाकात हुई थी डॉक्टर अली बयात से, डॉक्टर क्यू मर्सी से, तेहरान यूनिवर्सिटी से, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप आर्थर क्रिस्टेंसन को जानती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इज्जत रख ली कि मैं जब लिख रही थी ज़बान यारिमान दानिश डेनिश पे, तो मैंने उनके बारे में पढ़ा। उसको ये लोग तेहरान यूनिवर्सिटी वाले उस्ताद क्रिस्टेंसन कहते हैं, क्योंकि उसका काम था ये जो ईरानी जबान, अदब, तहजीब, इसकी हिस्ट्री, उसके ऊपर उसका काम है। और आज भी इसी तरह अरबी में भी बहुत बड़े बड़े डेनिश माहिर लिसानियात हुए हैं। हमारे साहबजादे ने जब आईटी इंजीनियरिंग खत्म करके तो कहा कि मैंने अरबी ही पढ़नी है, तो अभी उसने माशाल्लाह चंद माह केवल कोपेनहेगन यूनिवर्सिटी से अरबी फिक्शन में मास्टर्स ही नहीं किया बल्कि टॉप भी किया है। तो यहाँ पे बहुत बड़े बड़े लिंग्विस्ट मौजूद हैं, अरबी के, फारसी के, हिंदी के। तो जाहिर है इन लोगों को इस बात की बहुत कदर है कि ये कैसे हो सकता है कोई इंसान एक नई जुबान आकर सीखे। अक्सर मुझे ये लोग समझते थे कि आप यहाँ पैदा हुई हैं, तो जब मैंने बताती हूँ कि नहीं, मैंने 2 दहाइयों के बाद ये ज़बान सीखी है, तो वो बहुत हैरान होते हैं, बहुत इसमें एहतराम भी करते हैं। अगर आप तराजिम करें तो आपकी जो है वो एज़ अ मुतरजिम, जैसे मेरे पास डिग्री है उसकी वजह से आपकी जो पेमेंट है वो भी आम लोगों से ज़्यादा हाई होती है। तो बिल्कुल कदर करते हैं ये, इसमें कोई शक नहीं है। सब मंजर चकबर साहिब फरमा रहे हैं ईरान से कि माशाल्लाह फारसी कलाम का पाकिस्तानी शायरा के जरिए डेनमार्क की जबान में तर्जुमा, अल्लाह करे जोर कलम और ज्यादा। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, थैंक यू। हाँ, हमने मीर के इश्क और भारी पत्थर का जिक्र किया। और आप मेरी नातवानी का नहीं किया ना, वो भी कर दीजिए लगे हाथों। आप नज़्में भी बहुत सुथरी माशाल्लाह कहती हैं और जिंदा शेर भी कहती हैं। बहुत आपकी शुक्रिया। एक नज्म मुझे बहुत पसंद है कि ज़हे मेरी नसीब। पहली कुजागर, अच्छा ये आता हो पहले जी, वो मैं जरूर, और इसका मैं पस मंजर बता देती हूँ। जब मैं ये लिख रही थी यूरोपीय मुहावरात में, सॉरी यूरोपीय कहावतों में औरत एक मनफी इस्तियारा, तो मैं जर्मनी गई और वहाँ के जो मैंने अजायब घर देखे, और जो वहाँ पे देखा कि जर्मन औरत ने किस कदर मुश्किल मामलात उसको पेश आते रहे, तो उस वक्त मैंने लिखा था कि पहली कूजागर और पहली जो काश्तकार है वो औरत थी। तो ये एक नज्म थी, मैं सुना देती हूँ आपको। जी उसके जी। हवाले से मैंने कही, इंशाल्लाह जो मेरी किताब आ रही है जनवरी में, उसमें ये शामिल है। मैं ही पहली कूजागर हूँ, वाह मैं पहली दहकान। वाह। मैं ही पहली कूजागर हूँ, मैं पहली दहकान। मैं जिसकी तख्लीक में रब ने खड़ खड़ करती मिट्टी के रेजे को रवा रखा ही नहीं। मैं जिसकी तख्लीक में रब ने खड़ खड़ करती मिट्टी के रेजे को रवा रखा ही नहीं। मैं जो बदन के भट्टे में खुद अपनी हड्डी के बालन से अपना तन मन सेंक के अपने खून के घारे घानी से तख्लीक करूं इंसान, मैं खुश उम्मीद किसान। मैं चाहूं तो आग से खेलूं, वाह मैं चाहूं तो आग से खेलूं, गोल घुमाकर चाक से खेलूं, मैं मिट्टी की साख से खेलूं। मैं आदि इंसान, मैं ही वाह पहली वाह। कूजागर हूँ, मैं पहली भाई दहका। वाह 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 वाह। बहुत अच्छी बहुत नज़्म, बहुत ही अच्छी नज़्म, क्या कहने, ममनून, खूबसूरत। शुक्रिया। अपना राबिया शोशा छोड़ गई, उन्होंने मुहावरात का जिक्र किया है, तो मुहावरात मुहावरात के बारे जी में भी कुछ राबिया, मुहावरों के जो शो शो की उम्मीद नहीं थी आपसे। तो मुहावरे का जो मामला, आपका बड़ा काम है उस पे, तो बहुत वाकई जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी पीएचडी भी उसी पे है। माफ खाना कीजिएगा, ये मना है। बीच में कॉल आ रही है, माफ हाँ कीजिएगा, मुझे इसे काटना पड़ा। हाँ,
تو کچھ محاوروں کے بارے میں بتائیے کہ یہ جو سلسلہ ہے ساری زبانوں کا اور اس کی ابتدا اور انتہا جو ہے اس میں تھوڑی سی بات ہو جائے. محاورات کا آغاز بھی برگد ہی سے جو لوگ جانتے ہیں. مجھے بچپن میں بہت غصہ آتا تھا کیونکہ ابا جتنا بلکہ میں نے لکھا ہے کہ میرے ابا اور بابا جان مجھے پڑھا کے اور لوڈو گیم کی طرح سیڑھیاں چڑھا کے 99 پہ لاتی اور میری اماں کے محاوروں کا سانپ مجھے وہاں ڈال جاتا اور میں پیچھے نیچے 0 رینک پہ پہنچ جاتی. تو مجھے بہت غصہ آتا تھا کیونکہ امی میرے لیے محاورات استعمال کرتی تھیں. وہ میرا جب گولڈ میڈل لینے کے لیے کالج گئی جہلم کالج میں تو وہاں پہ بڑی امپریس ہوئی کہ بھئی اسے تو ہم لوگ ہر وقت جھاڑ جھپاڑ کرتے ہیں. تو گھر آ کے مجھے کہنے لگی ہاں کسی زون میں نہ رہنا ہے نا, انڈا تمہیں ابالنا نہیں آتے اور انڈے تھوڑے کڑکڑ زیادہ اور انڈے کہیں اور کڑکڑ کہیں اور خدا جانے تمہیں اونٹ پہ بیٹھے کتا کاٹتا ہے اور تم سویا کتا جگاتی ہو. تو مجھے اتنی نفرت تھی یہ مرغی اور کتے اور گھوڑے اور گدھے اور یہ سارے محاورات سے کہ میں نے جب اس پہ لکھا برگد میں تو بہت لوگوں نے اس کو ایک مضمون کی طرح سے چھاپا. تو یہ جو محاورات ہیں یہ میرے تعاقب میں آئے ہیں بنیادی طور پہ. مجھے بہت غصہ آتا تھا کیونکہ ہماری امی ماہر محاورات تھی اور میری نانی. تو محاورات جو ہے وہ میرے لیے کوئی نئی چیز نہیں تھی. جب میں نے یہاں ڈینش پڑھنا شروع کی اور ڈینش محاورات ہے, ارے یہ محاورات تو سارے ہمارے پاس بھی ہیں. پھر رہی صحیح کسر بابا جان فارسی محاورات کے دھموکڑے مارنے میں لگا دیتے تھے. تو اس لیے محاورات میرے ساتھ چلتے ہوئے آئے. پھر میں نے جو مجھے زیادہ اچھی چیز لگی لسانیات کے حوالے سے کہ جرمن محاورے میں نے پڑھے تو عورت کے خلاف, فرانسیسی پڑھے تو عورت پہ یقین نہ کرنا. اب جہاں چلے جائیں اسکینڈینیویا میں آ جائیں تو وہی حال ہے. مطلب پورا یورپ کا یورپ, رومن محاورات, یونانی محاورات. تو پھر میں نے یہ سوچا کہ نہیں, ایک یورپی محاورات میں صرف یورپی کہاوتوں میں عورت کا جو تذکرہ ہے اس پہ کتاب ہونی چاہیے. پھر میرا پی ایچ ڈی کا سبجیکٹ بھی یہی ہے. پھر میں نے یہی سبجیکٹ لے لیا. بہت انٹرسٹنگ, بہت اچھی. اس وجہ سے آپ کہتی ہیں آنکھ کہتی ہے اسے کچھ نہ بتایا جائے, دل بضد ہے کہ نہیں کچھ نہ چھپایا جائے. زبردست اچھا, شعر. یہ میرے پاس لکھی ہوئی نہیں ہے. مجھے 2-4 شعر یاد ہیں, جی سنائیے. میں وہ آپ کی نظر کرتی ہوں. مسکراتے ہوئے ایک ہر سیکنڈ رنج نظموں اٹھایا کے بارے میں بتاتا چلوں کہ صادقہ ناصر آٹوا میں بیٹھی واہ واہ کر رہی ہیں کہ صاحب کیا نظم سنا دی آپ نے, اور صالحہ رشید صاحبہ الہ آباد سے کہہ رہی ہیں کہ صاحب بہت اچھی بہت اچھی. بہت شکریہ جی شعر عطا. مجھے چند ایک شعر ہی یاد ہیں اس جی سے. جی. مسکراتے ہوئے ہر رنج اٹھایا جائے, ہوں. مسکراتے ہوئے ہر رنج اٹھایا جائے. اٹھایا جائے, جانے والے کو مگر پھر نہ بلایا جائے. ارے واہ. مسکراتے ہوئے ہر رنج اٹھایا جائے, جانے والے کو مگر پھر نہ بلایا جائے. آنکھ کہتی ہے اسے کچھ نہ بتایا جائے. کیا بات. آنکھ کہتی ہے اسے کچھ نہ بتایا جائے, دل بضد ہے کہ نہیں اب نہ چھپایا جائے. کیا بات ہے سب. بہت آنکھ کہتی ہے اسے کچھ نہ بتایا جائے, دل بضد ہے کہ نہیں اب نہ چھپایا جائے. اور میں بھول گئی ہوں, معافی چاہتی ہوں, 2 ہی مطلب مجھے یاد تھے اس کے. میں نے کوشش کی کہ میں ڈھونڈ پاؤں لیکن میں ڈھونڈ نہیں سکی, اور میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کا وقت نہ ضائع کیا جائے. یہ 2 شعر ہی پوری غزل ہے. بہت بہت شکریہ, بہت ممنون. عصر حاضر کی ڈینش قلمکار جو ہیں آپ کے یہاں جو ابھی لکھ رہی ہیں جو مشہور ہیں, اور اردو کی شاعرات جو ہیں, تو کیا اردو کی شاعرات ان کے ہم پلہ ہیں؟ صاحب یہ تو آپ نے مجھے ترازو دے دیا. میری یہ جو کتاب ہے ڈینش شاعرات, اس کے اندر میں نے اس کا جو دیباچہ ہے وہ خود لکھا ہے, اور اس میں میں نے یہ بات کہی ہے کہ ڈینش شاعرات میں اور جو اردو کی شاعرات میں, اس میں جو سب سے بڑا مجھے فرق نظر آتا ہے, میں زبانی ہی کہہ دیتی ہوں کیونکہ مجھے پڑھنا نہیں آتا اوپر سے دیکھ کر, اس میں جو سب سے بڑا فرق ہے دیکھیے وہ مجھے یہ نظر آتا ہے کہ جو ڈینش شاعرہ ہے آج کی, حالانکہ اس نے بہت قربانیاں دی, 1870 اور 1890 کی جو 2 دہائیاں ہیں وہ ڈینش شاعرات کی خودکشی کی کہانی ہے, ایک پورا منظرنامہ ہے وہ. ڈینش پیش قدمی جو ہے اس کا تھا, بریک تھرو کا. تو اس کے بعد جو یہ بھی مردوں کی ڈھال کے تحت لکھتی تھی, ان کو بھی حکم نہیں تھا کہ یہ اپنا قلم اٹھائیں, بلکہ جو پہلی ڈینش ڈاکٹر بننا چاہتی تھی اس کے لیے حکم تھا کہ تمہارا کام کیا ہے, اس کو باقاعدہ کنگ سے اجازت لینی پڑی. پھر ایک بہت بڑا ان کا جو پہلا گائنیکولوجسٹ تھا مرد, اس نے یہ لکھا باقاعدہ, میں نے صفحہ نمبر دے کے بتایا ہے کہ عورتوں کو پڑھنا نہیں چاہیے. اگر عورت پڑھے گی سر جھکا کے
تو اس کو رحم کی خرابیاں پیدا ہو جائیں گی, وہ بانجھ ہو جائے گی, وہ ماں نہیں بنے گی. تو دیکھیں بانجھ بنے کی کہانی تو سارا سے اور ہاجرہ سے چلی آ رہی ہے نا, کہ عورت کو ڈرا کر رکھنا کہ اس کے جسم میں جو کارخانہ اللہ نے برتری دینے کے لیے رکھا مرد کے ساتھ. ہمارے ابا کہتے تھے برابری کیوں مانگتی ہو, پروردگار نے آپ کو برتر بنایا, بس ذمہ داریاں اٹھانے کی بات ہے. تو جو کارخانہ انسانی بدن میں, عورت کے بدن میں اللہ کریم نے اس کو فضیلت دینے کے لیے رکھا, اس کو پورے یورپ نے یہی سمجھا تم بانجھ ہو جاؤ گی, تمہارے بچہ نہیں ہوگا. اور پھر بچے کی پیدائش کے دوران جو ہے وہ عورتیں بہت مرتی تھی. اور ظاہر ہے عورت کی اوقات ہی کیا ہے, اس کی عمر کیا ہے, اس کی ایک ایکسپائری ڈیٹ ہے, اس کی ایک شیلف وہ کی ہے نا, شیلف لائف ہے. تو یہ ساری چیزیں مجھے بہت ہانٹ کرتی تھی. پھر میں نے جب شاعرات کو پڑھا اور جب میں آج کی شاعرات دیکھتی ہوں, اور یہ بہت بولڈ انہوں نے لکھا, 1974 کی دہائی میں سسین ان کی ایک شاعرہ ہے, ابھی بھی وہ زندہ ہے, میں نے ان کی نظم کا ترجمہ کیا ان کی اجازت کے ساتھ. تو اس نے کہا تھا کہ کوئی اسفا خیالی ہے, اس کا میں نے ترجمہ کیا ہے محبت کی زنجیروں سے ہمیں آزاد کر دو تم. یہ جو پیر میں زنجیر بندی ہے نا مامتا کی, اور اماں کا یہ فضیلت ہے, اور اماں کے سر کے اوپر یہ تاج ہے, اس کو ہٹا دو, ہم آپ کی طرح برابر کے انسان ہیں. پھر ایک اور شاعرہ ہے ویٹا انسن, انہوں نے بھی مجھے اپنی نظم میں اعزازی طور پر دی. انہوں نے تو اور اس سے بھی آگے بات کہی. انہوں نے کہا کہ فلخیت تو ویسموک, یہ میں اکثر ذکر کرتی ہوں. فلخیت کا مطلب ہے کہ شٹ اپ, آپ اسے بے شک کہیں کہ نہیں سفاک الفاظ استعمال نہ کریں, اس میں شریعت ڈالیں گے. کیوں شریعت ڈالوں جب مجھے پتا ہے کہ لسانی طور پر ڈینش فلخیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بی سائلنٹ اور کیپ کوائٹ. نو, اٹ مینز شٹ اپ. جبر ہے, یہ نہیں کہ پلیز اب چپ رہیں گی یا خاموش ہو جائیے, چلیے چھوڑیے نا, یہ نہیں ہے. شٹ اپ ہے نا, زبان بند رکھو. تو میں نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ زبان بند رکھو اور آرائشی حسن میں مصروف رہو, یہ اس کا میں نے ترجمہ کیا. تو اس کے میں 2 شعر سنا دیتی ہوں جو میں نے کتاب میں شامل کیے ہیں. انہی چیزوں سے میں نے متاثر ہو کے لکھے تھے 1999 میں. وہ یہ ہے کہ زلف و لب و عارض کے فسانوں میں نہیں ہوں, زلف و لب و عارض کے فسانوں میں نہیں ہوں میں, اب تیری مرضی کے جہانوں میں نہیں ہوں. اور زندان میں کب تک تو مجھے قید رکھے گا, صیاد میں اب ٹوٹی اڑانوں میں نہیں ہوں. جینے کے لیے اپنی الگ سوچ ہے میری, نہیں معاف کیجیے گا پہلا شعر تھا, کب تک کوئی سامان تعیش ہی بنائے. یہ جو حسن کا معیار ہے یہ کب تک ہو, کب تک کوئی سامان تعیش ہی بنائے, میں حسن و جوانی کی دکانوں میں نہیں ہوں. ہے نا, I just deny and refuse to have a shelf life. شیلف لائف عورت کی تو ہو ہی نہیں سکتی. جب وہ نانی دادی بنتی ہے تو اس کو اور زیادہ کہیں دیا جاتا ہے رتبہ. تو یہ ان دنوں کی یاد ہے جب میں یہ تراجم کرتی ہوں. واہ واہ واہ. بہت شکریہ. ہماری بچوں کی اماں عظمیٰ دانش صاحبہ اور آپ کی اہلیہ, سیدھا کہیے نا, بچوں کو تو عورتیں لاتی ہیں مننے کے, باپ کہاں سے مننے کے پابند. تو عظمیٰ دانش بہت امپریسنگ فرما رہی ہیں کہ فینٹاسٹک, اور آداب کہہ رہی ہیں. اور بہت کم پروگراموں میں آتی ہیں. یہ سیٹرڈے ان کا بزی دن ہے, مگر میری خوش بختی کہ آپ کو سن رہی ہیں. نہیں, میرا اعزاز ہے, بہت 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 شکریہ. آپ جناب خود کو انسانیت پر یقین رکھنے والی فیمنسٹ کہتی ہیں, پھر میرا جسم میری مرضی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میں نے اس کے اوپر جب یہ بہت شور مچ رہا تھا اور اس کا نقصان ہو رہا تھا, کیونکہ میں بتا دوں کہ میں نے جب گجرات یونیورسٹی میں ان کی ممنون ہوں کہ انہوں نے مجھے بلایا کہ آپ فیمینزم پہ, جینڈر اسٹڈیز پہ ہماری بچیوں کے ساتھ بات کریں, تو یہ وہاں سے شروع ہوا. اور بہت ساری بچیوں نے پھر مجھے فیس بک پر ڈھونڈا, ابھی بھی وہ میری دوست ہیں, ابھی بھی وہ بچیاں ہیں, ہم ان سے بھی سیکھتے ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو بغیر سوچے سمجھے نعرہ بازی ہو رہی ہے, بہت ساری بچیوں کے والدین نے کہا کہ بیٹیوں کو واپس بلا لو, اگر یہی کچھ سیکھنا ہے اور اگر یہی دھار لے کر آپ نے واپس آنا ہے نشتر اور چاقو, تو ہمیں اس کے پڑھانے کی یہ نہیں. دیکھیے یہ اس کی ایک نیگیٹو چیزیں تھیں. پھر پنجاب یونیورسٹی میں چونکہ ان کی گڈ ول ایمبیسیڈر ہوں, تو انہوں نے میرے لیکچر رکھے محترمہ ڈاکٹر پروفیسر نبیلہ صاحبہ نے, اور وہ بھی صرف بچیوں کے ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ بات کیجیے. تو میں 2 مرتبہ اس کے لیے گئی, تو مجھے ان سے سیکھنے کا موقع ملا. پھر مجھے یہ سمجھ آئی کہ دیکھیں جو لسانی وار ہے, جو لسانی دھار ہے, وہ آپ کی شمشیر کی دھار سے کہیں تیز ہے. آپ نے دیکھے ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, صرف شرق کی نہیں غرب کی بھی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں کہ اس طرح کی جو لسانی وار ہوتی ہیں ان کے اوپر جنگیں ہو جاتی ہیں. ہیلن آف ٹرائی کو آپ دیکھ لیجئے, اور ان چیزوں کو اگر ہم پڑھیں یونانی ادب کو بھی, تو آپ دیکھیں کہ عورت کی زبان جو ہے اس کے کتنے اس کے پرخچے اڑائے جاتے ہیں کہ اس کی زبان لمبی ہے,
डबल एज सोर्ड है, दो धारी तलवार है। तो ये जो हम लोग मुझे ज़ाती तौर पे लगा कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, अपना खाना खुद गर्म करो, मतलब ये बिल्कुल वो बातें हैं कि जिसके लिए आपकी जमीन ही तैयार नहीं। आप उसके अंदर किस किस्म का बीज बो रहे हैं? आप मगरबी अदब को खींच कर नहीं ला सकते जब तक आप उसको मकामियत के साथ नहीं जोड़ते। तो आप मगरबी जो फेमिनिज्म है, जहां तक देखे ना, अभी मैंने अर्ज किया कि डैनिश औरत ने कुर्बानियां दी है ना, उसने खुदकुशी की, वो इस दिवाजी सर्कल से निकली, कोई उसको बीवी बनाने को तैयार नहीं था। अरे ऐसी बीवी जो लिखती हो, उसे क्या पड़ी है कि घर की चाबी उसके हाथ में दी जाए। अब ये देखिए कि जब ये हुआ मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो मैंने कोशिश की उस कालम में, मैं बहुत ममनून हूँ कि बहुत लोगों ने इसको पसंद किया कि आप देखिए फेमिनिज्म की शक्लें हैं, अफ्रीका में और है उनके मसाइल और हैं, चाइना में और है उसके मसाइल और हैं, एशिया में और है, पाकिस्तान में और है, इवन हमारे हमसाया मुल्क में एक जरा सी देखिए ना, लाहौर और अमृतसर कितनी सी दूरी पे है, लेकिन उनके मसाइल हमारे जैसे नहीं है। हमारे यहाँ कोई बच्ची गाना गाने आ जाएगी तो उसके अब्बा का शिमला हिल जाएगा, लेकिन इंडिया में उनको कोई मसला नहीं, जो कि हम यूरोप में भी देखते हैं। एक दो चीजों में हमने बच्चों के डांस रखे तो वो सबसे पहले इतना लंबा खत मेरे मेरे खिलाफ आया कि बच्चियां जो हैं वो क्यों गाएं चीजों को। तो देखिए हमारे यहाँ अभी तक जो पाकिस्तान में सूरत हाल है, आप बच्चों को सबसे पहले लड़कियों को तालीम का हक तो दें। उसके बाद चूंकि हमारी फैमिली मेडिकल में है, मेरी भाभी है गायनोकोलॉजिस्ट है, आप ये देखिए कि अभी तक हमारे यहाँ शरह पैदाश में औरत कितनी मरती है, क्योंकि उसके ऊपर जो हया की आपने चादरें डाल रखी है, भी मरती है तो मर जाए लेकिन डॉक्टर के पास न जाए। जो अस्काते हमल हैं, जो वज़ाए हमल है, जो हमल के दौरान मसाइल हैं, उसमें औरत की जान की कीमत ही नहीं है। आप उनकी तरफ जाएं, उसको पहले बाकायदा तालीम दिलवाएं, उसकी सेहत का, यहाँ मर्दों को पाकिस्तान में पूरी ग़िज़ाइयत, पूरी सेहत नहीं मिल रही, आप औरतों को वो छोड़ के आप कह रही है नहीं जी मेरा जिस्म मेरी मर्जी। अरे उसका मकसद क्या है? कहाँ से वो नारा उठा? कहाँ पे वो गया? अफ्रीकी औरतें या वो जो अफ्रो अमेरिकन है, मतलब ये लंबी दास्तान है, मैं उसको समेटना चाहती हूँ। तो इसलिए मैंने लिखा कि मैं नहीं समझती कि वो तमाम फेमिनिस्ट जो बगैर सोचे समझे या जड़ों को समझे बगैर बस एक झंडा लहरा के उठी हैं। पहले वो समझे कि ये क्या चीज है, क्या हमने जिन लोगों के साथ मिलकर काम करना है, जिनसे हकूक लेने हैं, अगर हम उन्हीं को मुश्तिल कर देंगे। आप बच्चे के हाथ से खिलौना नहीं छीनते, आप उसके हाथ में दूसरी चीज देते हैं ना। नफ्सियात ये कहती है और एक माँ की नेचर भी यही कहती है। तो जो उसके ऊपर हशर बपा हुआ तो वो बहुत हद तक हक बेजानब थे। हमारे यहाँ जब यूरोप में हम लोग एक नारा लिखते हैं, बात करते हैं, तो पूरा ग्रुप बैठता है। देखिए डियाना पाकिस्तान आई, आप उसका लिबास देखिए। अभी जो डेनमार्क में हमारी पाकिस्तान में इस्लामाबाद में डेनिश एम्बेसडर थी, लीजा खातून थी, तो वो गई वहां पर मुल्तान गई और उन्होंने बाकायदा उसके जाने से पहले स्टडी की। और आप उनका लिबास देखिए, मैं फेसबुक पे डालूंगी, उन्होंने क्या लिबास पहना, उन्होंने किस तरह से चादर ओढ़ी। आप ये समझते हैं कि आप दिखाएंगे लो भी मैं नहीं दुपट्टा ओढ़ती या मैं जो मर्जी पहन लूं, तो आपके हाथ में कोई किसी का हाथ नहीं आएगा, बल्कि आपके साथ लोग छोड़ेंगे। पहले माहौल देखी, मकामियत देखी, फिर बात करी। तो आई एम सॉरी, मुझे वो जो उनकी था ना, मुझे बहुत इश्तियाल अंगेज लगी, मुझे बहुत प्रोवोकिंग लगे, इस वजह से मैंने अपना नुक्ता नजर दिया था। तो वकार रईस भाई हमारे दोस्त हैं, टोरंटो से देख रहे हैं, और लिसानी धार वाली बात इनको बहुत पसंद आ रही है। आदाब। ये घर में जाकर इस्तेमाल करेंगे आज। मैं उस हादसे में मेरा कोई ताल्लुक नहीं, यकीन कीजिए। मैंने दिया सलाई दी थी कि चिराग जलाइए, मैंने इसलिए नहीं दिया था कि तनावों को आग लगा दीजिए। वकार रईस भी कम कम आते हैं, मगर ये उस्ताद आदमी, ये इनको पता है कि कहाँ से कौन सी तलवार लेनी है उस प्रोग्राम मैं में। बहुत ममनून हूँ, बहुत शुक्रिया वकार रईस साहब। मगर आपकी किताब साहब एक की है जो मुझे बहुत पसंद है, ज़बान-ए यार मन दानिश। तो वो उसके बारे में बताइए कि ज़बान-ए यार मन दानिश क्या है? देखिए मैंने आपके एजाज में सारी किताबें जमा की हैं, हालांकि मेरे क्या पास बात, अपनी किताब नहीं होती, ये है। वाह वाह वाह, क्या बात है साहब। ये बड़ा इसका वॉल्यूम है। हाँ। और ये इसका आगाज अब्बा की जिंदगी में हो गया था, बल्कि उन्होंने बहुत सारे मुझे मशवरे भी दिए, गाइड भी किया। मैं जब वाइकिंग्स की सागाज लिख रही थी और वाइकिंग्स की शायरी का तर्जुमा कर रही थी और सागाज का लिख रही थी, तो मेरे अब्बा ने उसमें मैं एक तर्जुमा करके अब्बा को भेजा कि इसमें लिखा हुआ है कि भाइयों के बगैर कमर नंगी है। और हमारी अम्मा कहती है बांझ परावा कंड नंगी पवे मगर कबीले दा डंड होवे। अम्मी ये क्या हो रहा है। यानी हमने इस तरह से इस किताब के ऊपर काम किया कि पंजाबी में है, हर जबान में है, कि जब तक आपके भाई आपके क्योंकि अस्करी मुआशरा था ना, जंगो जदल का मुआशरा था, जिसको ये जिहाद के मुसलमानों को ख्वार करने की कोशिश करते हैं, ये सब वही थे।
पीछे से इन लोगों के हाथों में तलवारें ही थी। तो उस वक्त लड़कों की, हम लड़के क्यों मांगते हैं ना, लोग कहते हैं कि सिर्फ इंडिया पाकिस्तान में नहीं, यहाँ पर भी यही होता था कि लड़का पैदा होता है तो शमशीरें चलाई जाती हैं, चिरागा किया जाता है, तो इनको भी भाई चाहिए थे, बहनें नहीं चाहिए थी। तो ये सारी चीजें उसमें शामिल थी। तो अब्बा ने कहा कि इनका अरबों के साथ थोड़ा तकाबुल करो, तो मैंने किया भी। तो इसमें वाह सागर्स शामिल हैं, इसमें डैनिश अदब शामिल है, डैनिश पुराना अदब शामिल है, औरतों को जलाया क्यों जाता है, वो सारी नज़में और उनका तर्जुमा है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। मैं साहब 1978 में थोड़ा पहले चला गया, कुछ देर में हमें जाना चाहिए था कोपेनहेगन। फिर अच्छा, 78 में पहली बार मैं गया था कोपेनहेगन, और आवारगी जो है ये उसी सफरनामे का नाम अरे वाह, जिसमें कमाल है, ये हमें कब मिलेगी भाई। जी हाँ, मुझे लोग पेरेंट्स आप 68 में आए थे। आप अच्छा, 68 तो में आ गई 68 थी, में हाँ। आए थे। हाँ, हमारी पैदाइश से पहले आ गए थे वो। हाँ, तो जबान, कल्चर और वहाँ के बड़े मलीह लोग, बहुत ही सॉफ्ट स्पोकन, बहुत ऐसे मरूब किया था हम लोगों ने। क्या तासुर आपका इस कल्चर और जबान के बारे में, आप क्या कहेंगे? फिर मैं तो यही कहूंगी कि ये लोग जो हैं इनमें हमदर्दी बहुत है, हाँ, इंसानियत पसंदी बहुत लफ्ज़ है। उन्होंने बताया मलीह। जी बिल्कुल, बड़ा खूबसूरत आपने लफ्ज इस्तेमाल किया कि आप जैसे रास्ता भूल गए, अब तो इसका जमाना है ना, हमारे पास मैप्स का। तो मुझे याद है कि मुझे वो एक काफी बुजुर्ग थे, वो गाड़ी चला रहे, मैं अब खड़ी हूँ कि मैं किधर जाऊं, वो रास्ते में काम हो रहा है, उसने कहा अच्छा फॉलो मी माय चाइल्ड, बैठ के आगे आगे गाड़ी, और यकीन कीजिए कम से कम 6-7 मील वो पूरा चक्कर काट कर मुझे मेरे इदारे के सामने खड़े करके गए। फिर वाह मैंने कहा मुझे अपना नंबर दीजिए, मैं आपको चॉकलेट भेजूंगी। कहते नहीं नहीं, भाग जाओ, किसी को रास्ता दिखा देना। तो ये डेनिश में इनकी बात कर रही हूँ, ये 96 की 97 की बात है। वाह। हाँ, तो ये ये बड़ा लोग इस तरह की बेशुमार चीजें, जब ये मेरी किताब आई, ये जो ज़बानी यार मन दानिश है, तो जो आप ये समझे कि डेनिशों का अल्लामा इकबाल है, ये वो मेरे घर आए। मैंने कहा मैं आ जाती हूँ, आप जहाँ कहेंगे, क्योंकि किताबों का, वो कहते हैं किताबों का जो है ना, वो इन इदारों में क्या काम ना, पार्लियामेंट में और चीजों में किताबों का कोई जिक्र नहीं। वहाँ एक प्रोग्राम था, मैंने कहा मैं वहां मिल लेती हूँ। कहने लगे नहीं, या किताब खाने में या तुम्हारे घर। तो मुझे थोड़ा सा हो रहा था, अब ये हम तकरीबन 8 बरस पुरानी बात करें, तो मैंने, म्यूले है उनका नाम है, उनका इंतकाल हो गया है। तो मैंने उनसे कहा कि मेरे घर आएंगे? कहते हाँ। तो मेरे घर नाश्ते पे आए, उन्होंने मेरी सारी लाइब्रेरी चेक की, फिर उन्होंने मुझे वहाँ, अच्छा वो फलां जो शायरा थी, तो मैंने उसका सन बताया। मैंने कहा हम पाकिस्तानी हैं, हमें तो रट रट के रट्टू तोते। तो उसके बाद मेरा उनसे बड़ा मोहब्बत का रिश्ता हुआ। फिर मुझे डिनर पे बुलाया, फिर उन्होंने मैं टैक्सी लेकर गई, गाड़ी वहां रोकना मुश्किल थी, तो उन्होंने मुझे 200 क्रोन दिया। वो मैंने कहा मैंने नहीं लेना। उसके ऊपर मेरी बेटी कहती तुम्हारी बेटी का नाम क्या है, वो जो डॉक्टर बन रही है। तो मैंने फिर उनको बताया, तो उसके उन्होंने उसके ऊपर आलिया का नाम लिख के साइन किया। कहते हैं अब कैसे इनकार करोगी। मतलब ये इस तरह के लोग हैं। वाह वाह, बहुत बहुत अच्छा। है, बहुत बुलंदी पे है इनकी, इनका ज़हन, और जो फिक्र है ना, फिक्र जिसे आप रफ़त फिक्र कहते हैं, रफ़त अफ़कार, वो लोग, आप इनके लिए अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी नज्म है फैसले का पल, मैं फैसले का जल्दी में पल, पुल पढ़ देता हूँ मगर कोई बात नहीं, यही तो उर्दू का हुस्न है। आप पल पढ़े तब भी मैं जुमला बना लूंगी, पुल कहे पिल पढ़ तब भी बना लेंगी। वो ये यही नज्म उर्दू का सुनाए साहब, ये हुस्न बड़ी अच्छी नज्म दोस्तों को सुनाए आप। है। जी जरूर, मैं अभी, जी हाँ, ये मेरे पास, जी, मुकद्दर आबले सारे, माफ कीजिएगा ये थोड़ा सा गायब हो गया, मैं इसे एक दफा फिर निकाल लेती हूँ। जी निकालें। जी। फैसले का पल, ये हमारे अब्बा की बड़ी पसंदीदा नज्म है, और इसका पंजाबी में भी है ये, और इसका अंग्रेजी तर्जुमा भी हो चुका है। फैसले का पल, मुकद्दर आबले सारे, हमारे ही बरहना पाके ठहरे। मुकद्दर आबले सारे, हमारे ही बरहना पाके ठहरे थे, और सब्त सारे फैसलों पे मुहरे फैसला कुन भी हमारे नाम ही की थी। वाह हमी ने तर्ज कोहना की कबाहत के फसाने को नया एक मोड़ देना था। वाह हमी ने तर्ज कोहना की कबाहत के फसाने को नया एक मोड़ देना था। हमी ने तो बताना था वाह कहाँ नुत्को तकल्लुम की फसाहत आजमानी है, कहाँ खामोश रहना है, वाह मेरा वाह, जिस्म मेरी मर्जी। हमी ने तो बताना था कहाँ नुत्को तकल्लुम की फसाहत आजमानी है, कहाँ खामोश रहना है, कहाँ सूजन रफूगर हो, कहाँ वाह तलवार हो जाए, कहाँ सूजन रफूगर हो, कहाँ तलवार हो जाए,
کہاں ریشم ہو جذبوں کا کہاں انگار ہو جائے, اور واہ ڈبو دے کب سفینے سب کہاں پتوار ہو جائے, واہ کہاں سنگلاہ چوٹی ہو کہاں ہموار ہو جائے, اور کہاں کس کو غرور ذات کی سب کنجیاں دے کر اسے مالک بنانا ہے, واہ کہاں کس کو غرور ذات کی سب کنجیاں دے کر اسے مالک بنانا ہے, کہاں پر ایک پل میں اختیار واپس لینے ہیں. ہمیں نے تو دکھانا تھا کہاں پر جان لینی ہے کہاں اس کو لٹانا ہے, واہ واہ کہاں پر جان لینی ہے کہاں اس کو لٹانا ہے, مکر جانا کہاں پر ہے کہاں وعدہ نبھانا ہے, کہاں دل توڑ دینے ہیں کہاں پر ٹوٹ جانا ہے. واہ ہمیں نے تو بتانا تھا کہاں پر جان لینی ہے کہاں اس کو لٹانا ہے, مکر جانا کہاں پر ہے کہاں وعدہ نبھانا ہے, کہاں دل توڑ دینے ہیں کہاں پر ٹوٹ جانا ہے, اور کہاں کس کو نگاہے کہاں دل توڑ دینے ہیں کہاں پر ٹوٹ جانا ہے, کسے برکے نگاہے ناز سے ہے خاک کر دینا, واہ اور کہاں پلکوں کے آنچل سے نگاہوں کو بچانا ہے. کیا بات, واہ کہاں واہ ادب, کہاں تختہ الٹنا ہے کہاں بے داد سہنا ہے, کہاں تختہ الٹنا ہے کہاں بے داد سہنا ہے, اور کہاں اشکے رواں کو دل کے دریا میں اترنا ہے, اور واہ کہاں ان موتیوں کو چشمے گریا سے ٹپکنا ہے, واہ کہاں قدموں تلے ہم نے ستارے لا بچھانے, کہاں قدموں تلے ہم نے ستارے لا بچھانے ہیں, اور کہاں قدموں تلے سے پھر زمین بھی کھینچ لینی. واہ ادب, وقت کی کروٹ نے بس ایک ہی پل میں ہمیں فیصلے کا اختیار ایک ہی پل کو دیا, ہم داد دیتے ہیں خود کو ہمیں نے بازی جیتی ہے ہمیں تو سرخرو ٹھہرے, دشتے جبر میں عمرے رواں کی رائے گانی تھی, مگر جب لخت پل میں ہم قریبے آبجو نکلے ہم داد دیتے ہیں خود کو صدف ہم سرخرو نکلے. واہ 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 خوبصورت, بہت اچھے. صاحب دیکھیے عظمیٰ دانش صاحبہ فرما رہی ہیں کہ آئی ایگری وی آر فالوئنگ یوروسینٹرک آئیڈیالوجیز وداؤٹ مچ تھاٹ ٹو اٹ. تھینک یو عظمیٰ دانش, واقعی آپ دانش سے جی صاحب. وہ زبان یار من ڈینش تھا بیسیکلی, تو میں گئی تھی ان کے پاس مشتاق یوسفی صاحب کے پاس, تو کہنے لگی کہ لڑکی اس کا نام زبان یار من ڈینش کی جگہ زبان یار من دانش رکھ دو, یہ ان کا تبدیل کیا ہوا نام. بہت اچھا ہے. نہیں وہ میرے بھی مرشد تیزاب بڑا زبردست, ان کا انٹرویو ہم نے لیا تھا, بہت ہی زبردست تھا. ہاں, نہ پہلے تھا نہ اور کوئی ہوگا یوسفی, اس میں کوئی شک نہیں, بھی عہد یوسفی ہے. ہاں بالکل. فرا کامران صاحبہ دیکھ رہی ہیں نیو یارک سے. آداب فرا. فرا کہہ رہی ہیں خوبصورت شاعری, شاندار پروگرام کو مسلسل کامیابی چلانے کے لیے ڈھیروں مبارکباد, سلامت رہیں, اور دعاؤں کے لیے فرا صاحبہ پروگرام میں آنا بھی ضروری ہے. اچھا جواب ہے. یہ دور دور سے دعا دیتی ہیں. نہیں فرا بہت اچھی دوست ہیں, بہت. فرا بھی بہت کام کر رہی ہیں نیو یارک میں. جی ماشاءاللہ میں جانتی ہوں, ڈاکٹر عبداللہ نے ہی تعارف کروایا. ہاں. احسان تابش صاحب دیکھ رہے ہیں کہیں انڈیا سے, میرے خیال میں بہار سے دیکھ رہے ہیں, اور آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. اور صالح رشید صاحبہ آداب کہہ رہی ہیں اور تعریف واہ واہ کہہ رہی ہیں. منظر جمیل بھائی ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں اور اچھا شعری ذوق رکھتے ہیں, آج مدرسے میں دیر سے آئے ہیں مگر آپ کو آداب کہہ رہے ہیں, اور بہت شکریہ. کولکاتہ سے دیکھ رہے ہیں. زبردست نظم کا جو ماحول ہے, تو آپ نے بچوں کے لیے حروف تہجی پر نظمیں لکھ کر حرف شناسی کو آپ نے سادہ اور بڑا آسان بنا دیا. کچھ اس کے بارے میں بتائیے کہ یہ ٹیکنیک کیوں آئی ذہن میں, اور کیا ہے یہ؟ میں نے چیزیں لکھی ہیں برگد میں, کیونکہ ہمارے ابا کو شروع سے بہت شوق تھا کہ بچوں کے لیے اسکول بنایا جائے, ناخواندہ عورتیں تعلیمی بالغاں کے لیے اسکول بنایا جائے. تو اس زمانے میں میں نے ان کو دیکھا تھا, وہ گتے کے اوپر گتا کاٹتے چوکور, اس کے اوپر وہ حرف لکھتے, مختلف رنگوں کی دواتیں بناتے لکھتے. تو جب میں ڈینمارک میں آئی اور میں نے یہ ڈینش زبان پڑھنی شروع کی, تو یہاں پہ ہیلفٹن راسموس, یہ میرا اپنا بنیادی طور پہ آئیڈیا نہیں ہے, ایک ڈینش ماہر تعلیم ہے, 1960 میں ان کی کتاب آئی تھی. انہوں نے ایک نیا رنگ دیا کہ
बच्चों को सिखाना अगर है आपने, तो ऐसे नहीं आप सिखा सकते हैं या बाबा जा बाबा जैसे हमारे यहाँ सिखाया जाता है। तो उन्होंने क्या किया, हेल्फ्रेन गासमुस वो बहुत बड़ा नाम है डैनिश अदब का, तो उन्होंने हरूफ तहज्जी पर बाकायदा नज़में बनाई, उसमें तकरारें लफ्जी थी, सौतियात की जो तकरार थी वो थी। तो वो जब मैंने बच्चों के साथ काम शुरू किया, तो खासतौर पे जब मेरी बच्ची ने 5 बरस की उम्र में स्कूल जाना शुरू किया, तो मैंने उसके साथ एक एक चीज पढ़ी फिर। तो मैंने कहा ये उर्दू में क्यों नहीं हो सकता। तो फिर मैंने ये अब्बा की जिंदगी में ही ये नज़में लिखी, जैसे अलिफ से आओ सारे आओ आओ बच्चों आओ। और जैसे फिर मैंने तकरार से नज़में लिखी, जैसे बिल्ली भैंस की टक्कर से मर गई गली की नुक्कड़ पे, 12 चूहे घोड़े आए, बिल्ली बहना हाय हाय। तो फिर बच्चे बीच में से उस आवाज पे ताली बजाते थे। या जैसे बड़े हैं हमारे, अभी जैसे अभी इंशाल्लाह वो लंदन में मैंने बड़े लोगों को डैनिश पढ़ानी है, तो उसमें जहाँ पे बे की आवाज आएगी आपने वहां पे क्लैप करना है या उसके ऊपर आपने दायरा लगा लेना है। तो फिर मैंने सोचा इनको ये तक जाने दो, तो फिर मैंने ये 99 में लिख दिया सारे का सारा। तो फिर जब मैं एजुकेशन के मैदान में आई, तो मैंने एक लफ्ज जिम लिया और जे लफ्ज लिया, फिर इसके ऊपर मेरा पूरा एक ये प्रोजेक्ट था। तो इस वजह से फिर मैंने सोचा कि नहीं, इनको बताएं कि उर्दू जुबान के पास वो कुछ है जो और किसी के पास नहीं है। डेनिश जे को यज बोलते हैं, और इंडियन लैंग्वेजेस जितनी है आप उसमें जे नहीं देखेंगे। हमारे यहाँ जो लोग कहते हैं ना कि भाई उर्दू जुबान में ये अल्फाज बिला वजह के भरती हैं, ये है वो है, जब तक आप तारीख नहीं पढ़ेंगे। अरबी आई, अरबी से फारसी, ये अहले फारस जो है ये पारसी थे, ये पारसी से फारसी क्यों हुए, सारा हरफ तहज्जी का तो खेल है। तो फिर मैंने वो किया, वो मेरा बहुत कामयाब रहा। और फिर मैंने बच्चों की जो है नज़में लिखी डैनिश अंदाज में। जैसे बच्चों को बॉडी लैंग्वेज आपने रटाना नहीं है, ये उंगली है, ये अंगूठा है, ये हथेली है। मैं बता देती हूँ एक छोटी सी नज़्म जो मेरी बहुत डैनिश में भी इसका तर्जुमा हुआ, वो ये था, मेरे हाथ आओ खेलो मेरे साथ। और फिर उसमें ये था कि जैसे काफ से बॉडी के अंदर से आपने हरूफ तहज्जी निकाले, मेरा कंधा, मेरी कुहनी, ये कमर, ये है कूला, ये कलाई, ये कलाई। मैंने चुटकी बजाई, मैंने ताली भी बजाई, आओ आओ मेरे भाई, आओ खेलो मेरे साथ, मेरे हाथ मेरे हाथ। वो हमारी बेटी कहने लगी मेरे भाई क्यों कहा है, आओ मेरी बहना। फिर दोबारा नज़म। तो नज़में मैंने ऐसे लिखी कि जब कोई स्टूडेंट कहता था नहीं मैडम यहाँ पे ये लफ्ज नहीं, एक और नाम डाले ना। अगर मैं जैसे से बना रही हूँ, से समरा है, क्योंकि हमारा नाम क्यों नहीं है भी, तुम्हारा नाम से नहीं है, नहीं मैं समीर हूँ। तो वो बहुत मैंने इंजॉय किया। मेरे लिए जो एजुकेशन है, जो तदरीस है, ये मेरे लिए बिल्कुल तख्लीकी अमल की तरह बहुत महमेज करने वाली चीज है, स्टिमुलेटिंग है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सब देखिए, बहुत काजी जकरिया भाई देख रहे हैं लखनऊ से आपको। अरे आदाब, ये बरगद का सेहरा इन्हीं के सर पर हमने लगाना है। वाह, इन्होंने ही चापी लखनऊ से। हाँ, तो ये हम लोगों को नहीं पता था। काजी साहब ने उसकी तस्वीर बाद में कल मुझे भेजी। अच्छा, मगर उस काजी वक्त साहब के, ने। हाँ, मगर उसकी वो बन और चुकी। उसका इंतसाब मैंने इन्हीं लोगों के नाम किया है, शमीम हनफी, जनाब काजी साहब, और हमारे प्यारे दोस्त, नावल का नाम उनके लिए ज़ौकी। ज़ौकी साहब के नाम। जी। राबिया एक सवाल कर रही हैं कि सदफ जी ये बताइए कि तर्जुमा एक ईमानदारी है, तख्लीक मुकर्रर कहते हैं, लेकिन जैसे उर्दू अदब में हम किसी दूसरी जबान के अदब से पूरा आइडिया माखूज कर लेते हैं, दाद वसूल लेते हैं, क्या बाकी जबानों के अदब में ऐसी माखूज दाद मौजूद है? इस तरह से माहूज नहीं लिखते ये लोग। इनको ये होता है कि पहले पूरी दयानतदारी, इसको 2-3 हिस्सों में करते हैं। जैसे मैंने अभी काम किया बरतानिया में पीएचडी के सिलसिले में, तो हमारी सुपरवाइजर कहती थी कि नहीं, इसको 3 उस सतहों पे करो। पहले हमें इसका लफ्जी तर्जुमा चाहिए, लफ्जी तर्जुमे के बाद आप हमें ये बताएं कि इसका बामुहावरा तर्जुमा क्या होगा। और तीसरा जो है, फिर उसके ऊपर जब आप तज्जिया करते हैं तो उसको हम महफूज कहते हैं ना, उसमें हम बता रहे हैं कि अगर ये कहा गया है कि औरत जो है वो पैर की जूती है मुहावरे में, तो आपने पैर की जूती को यही कहना है कि द शूज द फुट वुमेन, इसको करके उसके बाद आपने उसको दूसरे अंदाज में मुहावरा करना है, और तीसरे में आएगा जो आपका एनालिसिस है। और मैं ये बताती चलूं कि औरत पैर की जूती है, सिर्फ हम ही वाहिद नहीं है जो कहते हैं। मेसोपोटामिया से द एपिक ऑफ गिलगामेश जब मैंने तर्जुमा किया, सबसे पहले उसने कहा, क्योंकि देवी बड़ी मुतासिर हुई उसकी मर्दाना वजाहत से, उसने कहा मुझसे शादी कर लो। तो उसने कहा तुम पाँव का टूटा हुआ जूता हो, कीचड़ भरा। तो ये है जनाब, जब मर्द जो है उसकी तलब हो, वो क्या है कि मुझे जब उसने मांगा तो हरम का एक फसाना में, मर्द की तलब ये है कि हरम में आ जाओ। मुझे जब उसने मांगा तो हरम का एक फसाना में, उसे जब मैंने चाहा तो मैं पीछे से फटा दामन।
تو یہ ایپک آف گلگامش کو آپ دیکھ لیجیے، وہ ہزاروں سال قبل. تو اس کو بامحاورہ ترجمہ بہت ضروری ہے. اور یہ جو ماخوذ ہے میں اس کو اس لیے نہیں مانتی بالکل اس طرح سے، کیونکہ وہ اصل روح دب جاتی ہے، اس پہ ہماری لفاظی کا ایک جامع سا آ جاتا ہے جس کے تھرو دیکھنا مشکل ہوتا ہے. تو دیانتداری کا تقاضا یہ ہے کہ ایک دفعہ بامحاورہ ترجمہ بھی کیجیے. زینت رشید ہماری چھوٹی بہن ہیں جو کہ کولکتہ سے دیکھ رہی ہیں اور آپ کو آداب. آداب کہہ رہی ہیں. آداب. اچھا جناب، اردو میں نسائی ادب پر جو کچھ لکھا گیا ہے کیا وہ مغرب کے فیمنسٹ رائٹنگ کے ہم پلہ ہے یا یہ ہونا چاہیے؟ یہ بڑا دیکھیے یہ ایک بڑا طویل سوال ہے. اگر ہم آج سے پیچھے جائیں، جا کے ہم عصمت چغتائی سے ہی ذکر کرتے ہیں، اس سے قبل بھی پریم چند وغیرہ نے بھی کیا، لیکن ہم چونکہ اس ادب کی بات کر رہے ہیں، اگر جو خواتین نے یا مصنفات نے لکھا تو ان کے پاس موضوعات کی کمی نہیں تھی. جو لوگ اس نظر سے دیکھیں اگر عصمت چغتائی کو، نہ ان کے پاس فیمینسٹک موضوعات کی کمی تھی، نہ ان کے پاس اسلوب کی کمی تھی. آپ یہ صرف لحاف کو تو ایک طرف رکھ دیجئے جس پہ بہت عرصے کے بعد جو ہے وہ یورپین عورت نے بھی کھل کے بعد میں لکھا، بلکہ حالانکہ یہ سیفو سے شروع ہو چکا تھا، کوئی ایسی چیز نہیں تھی یہ یورپی ادب میں کہ یہ نہیں ہے، بلکہ اس جزیرے کا نام بھی لسبون اس طرح سے رکھا گیا. لیکن وہ جو ہے نا باواضح بلند، پھر جو کرسچینٹی آئی، بنیادی طور پہ عیسائیت کی آمد کے ساتھ یہ لسانی جبر زیادہ ہوا، کیونکہ عیسائیت میں عورت کو ظاہر ہے اجازت نہیں تھی، اگر وہ ہے بھی تو وہ لاطینی زبان نہ سیکھے. ایک محاورہ ہے کہ جو عورت لاطینی زبان سیکھتی ہے اس کا گھر کبھی نہیں بس سکتا. تو لکھنے پڑھنے والی عورت کا تو گھر بسے گا ہی نہیں. اگر اس کے ہاتھ میں قلم ہے اور ایک زبان ہی کافی نہیں ہے تو دو زبانیں جانیں گی تو کیا ہوگا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ذاتی طور پہ اگر ہم واجدہ تبسم کو پڑھیں، انہوں نے جو اپنے دور کی ہے ترجمانی، وہ نعت کا بوجھ، یہ ساری چیزیں، ان کا اگر آپ تراجم کریں تو دانتوں پسینے آ جاتے ہیں. یعنی پہلے آپ نے اپنی پوری تہذیب بتانی ہے. تہذیب. اگر اردو بھی ہے تو دکنی اردو کیا ہے، لکھنؤ کا دبستان کیا ہے، دہلی کا کیونکہ مجھے جب انہوں نے کہا کہ آپ ذرا اس کا بتائیے اردو کا، تو میں نے سوچا یہ میں نے اس میں ہاتھ دے لیا بھیڑوں کے چھتے میں. پھر میں نے برٹش میوزیم سے اور برٹش لائبریری سے زیادہ لیا، اور جتنے یہ اورینٹلسٹ ہیں جیسے فیلن کی ڈکشنری ہے اور ڈاکٹر گل کرسٹ ہے، ان کے اوپر کام کیا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارے ہاں کمی نہیں ہے. اگر خواتین کو اجازت ہوتی، اس زمانے کی پہ ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی تو وہ بہت اعلیٰ ادب تحریر کرتی. ابھی بھی جو ہماری محترمہ نیلی بار لکھتی ہے، آپ ان کی لینگویج دیکھیے، آپ ان کا انداز بیان دیکھیے تو سمجھ آتی ہے کہ کہیں کمی نہیں ہے. خود یہ رابعہ بہت شاندار افسانے لکھتی ہیں. میں فیس بک پہ جب پڑھتی ہوں تو بڑی جرت مندی سے بہت ساری چیزوں کو وہ نیم دروں کر جاتی ہیں. تو وقت چاہیے، لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ میں اچھی افسانہ نگار ہوں یا نہ ہوں، لیکن میں قاری بہت اچھی ہوں. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں بہت پڑھوں سب کو. یہ ساری بات ہم ایسٹ اور ویسٹ کی بات کریں، مگر ویسٹ میں جو ہماری مہجری ادب لکھا جا رہا ہے، تخلیق کیا جا رہا ہے پورے ویسٹ میں، تو اب تک تو اس پہ نظر نہیں تھی استادوں کی، اب ہو گئی ہے. لوگ اس کے اوپر کام بھی کر رہے ہیں، اس کے مہجری ادب پہ سیمینارز بھی ہو رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ مہجری ادب جو تخلیق ہو رہا ہے وہ مین لینڈ کے ہم پلہ ہے یا اسے اچھا ہے؟ دیکھیے ہمارے ہاں یہ جو ایک بات چلتی ہے نا، مین کرنٹ، مرکزی دھارا کیا ہوتا ہے؟ جہاں سے چیز پھوٹ کے نکلتی ہے. اگر یورپ میں کام ہو رہا ہے بیٹھ کے، جیسے یورپی نجمہ عثمان کا میں ذکر کروں گی، لندن میں بہت بڑا نام ہے مہجری ادب کا، بہت بڑی شاعرہ ہے، بہت بڑی افسانہ نگار ہیں. یونیورسٹی سے ان کا تعلق رہا، کیونکہ جہاں کہیں پہ بھی اکیڈیمیا کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے وہاں پہ ایک اور طرح کا نکھار آتا ہے. ان کا مشاہدہ، ان کا مطالعہ، ان کا جو یہ چیزیں ہیں یہ بڑی ڈفرینٹ ہیں. وہ ایک بہت بڑا نام ہے. اب دیکھیں میں خود کو کوٹ کرنا مجھے پسند نہیں ہے، لیکن میرا ایک افسانہ ہے، کیا ہے، دو پلوں کے درمیان. تو وہ ایک جرمن ماہر نفسیات ہے جس نے عورتوں کو قتل ہونے کے بارے میں لکھا کہ مسلمان عورتیں، اس کی ایک ترکی دوست تھی، وہ ساری اس کے پہ بنا کے لکھا. اور یہ کہ جب یہ نئی، اس میں ایک جملہ تھا کہ میں الٹرا ساؤنڈ کی چغل خور مشین سے پہلے پیدا ہو گئی. تو اس پہ ڈینشا نے بہت داد دی کہ یہ تم کہاں سے جملہ لائی ہو کہ میں الٹرا ساؤنڈ کی چغل خور مشین سے پہلے پیدا ہوگی، ورنہ میرا انجام وہی ہوتا نمک کے ٹیکے لگ کے دو بہنوں کی طرح. تو یہ جو چیزیں ہیں جو مغربی ادب ہے اور جو مغربی ادب میں رہنے والے لوگ لکھ رہے ہیں، آپ نجمہ ہیں اور بہت سارے لوگ ہیں، میں معافی چاہتی ہوں وقت کی وجہ سے میں
जिक्र नहीं करती, लेकिन इसमें लिखा जा सकता है। बहुत अफसानों की किताबें आ रही हैं, बहुत चीजें आ रही हैं जो उन्हीं टॉपिक्स को छेड़ती हैं। तो उस लिहाज से मगरबी अदब, मगरबी माहौल जो है उसका मरकजी धारा यूरोप ही रहेगा, क्योंकि जो लोग यहाँ रहते हैं ये तराजुम जो हैं ये बेसिकली बायोलिंगुअल नहीं होते, ये बायोकल्चरल भी होते हैं। जब तक आप कल्चर को नहीं समझेंगे तब तक आप किसी चीज को वजाहत से बयान नहीं कर सकते। तो मैं समझती हूँ कि जो यूरोप में रहने वाले लिख रहे हैं वो वाकई बहुत अच्छा लिख रहे हैं, बहुत आगे का लिख रहे हैं। रजा अली आप भी कोई देख लीजिए, आप उन्होंने यही रह के ये अदब तख्लीक किया ना। बिल्कुल। मोहतरमा सदफ मिर्जा साहिबा, वक्त कम है और बहुत बातें हुई मगर बहुत कुछ बाकी। नहीं, बहुत तो शुक्रिया, मैं बहुत आपका दिल की शुक्रिया। गहराइयों से शुक्रिया। आपने न सिर्फ अपना कीमती वक्त दिया बल्कि हमारी जानकारी में मजीद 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 इजाफा किया। कोई मैं अहम आपकी बात रह ममनून गई हूँ, हो, कोई अहम बात आपकी रह गई हो ममनून तो हूँ। बताएं। बहुत शुक्रिया। आप बला तकल्लुफ बताएं। नहीं, एक दफा फिर आपकी आवाज नहीं आई प्लीज। कोई अहम बात रह गई हो तो आप बिला देखिए, मुझे तकल्लुफ तो बता। लगता है कि आपने मेरे बचपन से लेके यहाँ पे नानापे तक सब कुछ सब कुछ उसमें आ गया। बल्कि तस्वीर में तो मैं हैरान होगी कि आपने इतनी खूबसूरती से उन चीजों को जोड़ा जो आमतौर पर इंसान भूल भी जाता है ना। तो मैं सब जिन्होंने ऑनलाइन इस तरक्की के ज़माने में उसको इस्तेमाल करते हुए जो हम तक पहुँचे, आप सबका बहुत-बहुत शुक्रिया और बहुत आदाब तहे दिल से, और बहुत ज़्यादा मैं शुक्रगुज़ार हूँ। आपने अपना वक़्त निकाला और हमारी बातें सुनी। और जनाब दानिश साहब की तो अब दानिश का हम क्या कहें इकरार करते हैं कि माशाल्लाह 128वां नंबर हूँ मैं। हाँ देखिए साहब, तो बहुत बड़ी बात है। ये दोस्तों को ये बहुत भी बड़ा सफ़र है और राज, बहुत मेहनत इस है। सफर के बारे में दोस्तों को बता दें कि बड़ी मन्नत मुरादों के बाद सदफ साहिबा हाथ आई हैं। अस्तगफिरुल्लाह, मैंने आपको बताया तो है मैं मैं सिर्फ कोई सफर की पिछले वजह से। एक साल से कोशिश कर रहा हूँ मगर मुझे डेनमार्क का वीजा नहीं मिल रहा ये था। आपका ये आपका आला ज़र्फ़ी है, वरना मैं वो बरस मेरा मुश्किल था क्योंकि मैं कुछ काम कर रही आप थी। मसरूफ तो थी। टाइम टाइम 6 घंटे का था ना, उसका मसला हाँ, था। मसरूफ भी थी और मुझे नहीं पता था कि ये वाकई आवारगी इतनी दूर तक जाएगी। और नहीं, माशाल्लाह, बहुत आपको बहुत ज्यादा। मुबारकबाद। ये सिर्फ एक मीडिया का काम नहीं जो आप काम कर रही हैं, ये माशाल्लाह एक तख्लीकी काम है। वो वही बात है ना कि मुझे लगता है मेरा आईक्यू ज़्यादा हो गया आपसे बात करके। बुलंदी सैयद आ गई आईक्यू में। आसिम रऊफ भाई हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं और आसिम भाई कह रहे हैं जावेद दानिश भाई और सदफ मिर्जा साहिबा आपकी गुफ्तगू बहुत अच्छी रही, आदाब बहुत कह रहे शुक्रिया। हैं। और आसिम भाई भी मेरे ख्याल में आजमगढ़ से देख रहे हैं जी। अच्छा, मैं दोस्तों को बताता डॉक्टर रहता हूँ अब्दुल्ला का कि कोई शहर है। महल्ले का नाम जरूर बताया करें साहब, मेरे इतने चाहने वाले हैं कि मैं महल्लों में बढ़ जाता हूँ, याद नहीं रहता कहाँ से आए हैं। वाह, हमारे दोस्त मोहम्मद उसामा साहब देख रहे हैं, ये मेरे ख्याल में उड़ीसा से, और ये दुआ दे रहे हैं आपको कि अल्लाह सलामत रखे। जी आप भी सलामत और रहिए। अच्छा, आखिरी सवाल मैं ले लेता हूँ, टाइम तो हो गया मगर मंजर साहब हमारे, क्योंकि ईरान से मेरे बड़े कल्बी रिश्ते हैं। तो माशाल्लाह। मंजर अकबर साहब फरमा रहे हैं कि मोहतरमा से सवाल है कि क्या किसी तेहरानी दानिश्वर ने भी जावेदनामा का अंग्रेजी या डेनिश में तर्जुमा किया है? तेहरान से तो मुझे नहीं लगता कि हुआ है। हम्म, क्योंकि जितने मेरी नज़र से गुजरे वो 4-5 लोग ही हैं, जिनमें ये डॉक्टर मुख्तार साहब थे जिन्होंने बहुत इब्तिदा में किया था, और बाद में चंद लोग और हैं, लेकिन किसी फारसी ज़बान वाले ने किया वो मेरी नज़र से नहीं गुजरा। नहीं हो हाँ। हम्म। तो मंजर भाई एक प्रोजेक्ट दीजिए, सदफ साहिबा ईरान आकर के ये काम करती साहब। अले मेरी ये मुजाल वहां पे इतने बड़े बड़े दानिशवरान की मौजूदगी में भी। मैं एक बात हमेशा कहती थी कि मैं तालिबा हूँ हकीकतन, ये महावरतें नहीं, मैं हकीकतन अभी तक तालिबा हूँ। तो जहां से मिले जिस कदर मिले, जहां से मिले जो भी मिले जिस कदर मिले, मैं तो खुद अभी सीखने के फेज में हूँ। और अल्लाह करे कि ये जावेदनामा पे जो हमने इतनी मेहनत की वो इंशाल्लाह डैनिश दोस्तों का इंतजार है। मैं जिसके साथ काम बिल्कुल। करना चाहती हूँ वो बेसिकली अफगानी हैं और डेनमार्क में रहते हैं, डेनिश भी शायरी करते हैं, तो उनके इंतजार में हूँ कि वो एक नजरसानी इस पे करें। दोस्तों आप सबका भी फर्दन फर्दन शुक्रिया कि हर शंबा की शब सैटरडेज आप हमारी आवारगी को वक़ार बख्शते हैं, साथ अपनी दोस्ती का भरम भी रखते हैं। अपने अजीज़ों, दोस्तों और कभी कभी ससुराल वालों को भी आवारगी पे राग़िब किया करें।
اور ساتھ ہی ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کروا لیا کریں کہ دل سے دل کو راہ اور چراغ سے چراغ تا دیر روشن رہا کرتا ہے. آپ اگر سبسکرائب نہیں کریں گے تو صدف مرزا صاحبہ کی طرح مہمان آپ سے نہیں ملنے آئیں گے. ارے بہت شکریہ، مانانم کے مندانم. اگلے ہفتے نومبر 19 2022 ہمارے علی مینٹر حضرت شان الحق حقی جنت مکانی صاحب کی زندگی پر ان کے خوشبخت بیٹے محترم عدنان حقی سے آپ کو ملوائیں گے. ضرور شرکت کریں. کیا بات ہے. اور حقی صاحب بھی میرے بہت ہی میرے علی ساتھی بھی تھے اور مجھ سے بہت سینئر تھے، میرے ابا سے بھی سینئر تھے مگر بہت پیار کرتے تھے اور یہیں آرام فرما ہے. انتقال ان کا ٹورانٹو میں ہوا تھا. اجازت منظر صاحب آخری کمنٹ کر رہے ہیں کہ اقبال کا ترجمہ کرنے کے لیے پاکستانی ماحول سے آشنائی ضروری. جی بالکل ضروری ہے، اس لیے کبھی کبھی صدف صاحبہ پاکستان جاتی رہتی. کبھی کبھی میں سال میں 2 مرتبہ جاتی ہوں. 2 دفعہ اور جاتی ہیں. قائم سلامت رہے ہمارے سیمینار والے اور یونیورسٹی والے. میں تو بعض اوقات 3 مرتبہ بھی گئی ہوں اور یہ کووڈ کی وجہ سے نہیں جا سکی. ابھی میں انشاءاللہ آپ کو کراچی کانفرنس میں ملوں گی 1 دسمبر سے 4 دسمبر تک. نہیں صاحب، پروگرام کچھ یہ باتیں پھر کبھی ہوں گی. جی ضرور ضرور. تو دوستوں اب تو جاتے ہیں بت کدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا. تو بہت صاحب بہت شکریہ، میں ایک دفعہ پھر ممنون ہوں. ہاں ذرا سا ایک اور صاحب نوازش خوش باش. بہت بہت شکریہ. اللہ